आपने कर ली बहुत बात। अच्छा, मुझे अब मुझे एक बंदा उधर से उठाना पड़ेगा, वो मैं उठाता हूँ जनाब अली राय साहब को। अच्छा जी एक एक मिनट चाहिए मुझे बस ना। अब रुकिएगा, पहले टर्म्स एंड कंडीशन सुन लें मुझसे। एक बंदा बोलेगा, उसकी बात में कोई दूसरा बंदा दखल अंदाजी नहीं करेगा। पढ़े लिखे लोगों की तरह हमने बात करनी है। अभी तक जो बात हो रही है बड़े अच्छे तरीके से हो रही है। अब सबसे पहले मैं जाऊंगा फातिह इस्लाम साहब आपके पास, जी अपना जी मौकफ दे 1 मिनट में, उसके बाद फिर मैं एम कूल साहब आपको मौका दूंगा। जी जी जी। सबसे पहले तो सलाम, तमाम भाइयों को सलाम है। बात यह है कि वालेकुम सलाम। के बारे में जैसे कि हम बता चुके हैं कि ये गुस्ताख रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं और ये उम्महातुल मोमिनीन पे बहुत बेहुदा एतराज़ात करते हैं। ठीक है, तो बात यह है कि इन्होंने ये कहते हैं कि इन्होंने वो इस्लाम देखना है, ठीक है, जिसमें ज़िली और बुरूज़ी नबी का कंसेप्ट है। तो भाई आपने ज़िल बुरूज़ देखने के लिए पहले असल की तरफ तो जाना ही है ना, डायरेक्ट कैसे आएंगे? वो तो साया होने का या उनके नीचे होने का दावा है ना। तो जब आप मेन करेक्टर को ही नहीं मान रहे हैं, हम वही तो कह रहे हैं कि आमिर नज़ीर साहब मुजाहिद तकबे नबूवत हम में मौजूद हैं, ये इस्लाम की आपको तलीम दें, आपके इतराज़ात रफ़ा करें। जो आप इतराज़ात वहाँ करते हैं वही इतराज़ात इधर करें। पहले आमिर नज़ीर जवाब देंगे, फिर मैं दूंगा वही इतराज़ात के। ठीक है, तो देख लेंगे भाई, फिर आपको हम ज़िल बुरूज़ भी दिखा देंगे। ठीक है, और जहाँ तक आमिर नज़ीर साहब कह रहे थे कि वो मसीही हैं, उनसे बात करें हम बाइबल पे, यानी कि मिर्ज़ा साहब ने कहा कि, मेरी बात मुकम्मल होने देना, मिर्ज़ा साहब ने कहा कि मैंने सलीस का कीदा तोड़ दिया। भाई इनको कहें अपनी किताब से दलील पेश करें, मैं इधर तोड़ता हूँ इनका कीदा, कुरान से भी तोड़ता हूँ, इनकी बाइबल से भी तोड़ता हूँ। ठीक है, हम तो भाग ही नहीं रहे, वो ही नहीं आ रहे, वो तो अपनी किताब को गलत कह रहे हैं। तो आपके दोनों ही दावे झूठे हैं। हम तो खड़े हैं, उनको कहेंगे हज़रत ईसा को खुदा का बेटा साबित करें, ठीक है, जैसे वो करते हैं कुरान से और बाइबल से। हम बैठे हैं, वो तो भाग रहे हैं, वो तो अपनी किताब को गलत मान गए हैं। तो ये मिर्ज़ा साहब गालिब आए हैं इन पे। ठीक है, पहली बात। दूसरी बात ये है कि ज़िल बुरूज़ वो है नबी पाक का। ठीक है, मालिक कौन है उम्मत के? मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उन पे जो इनके एतराज़ात हैं वो करें जी। बहुत शुक्रिया। एम कूल साहब माइक खोले। तो भाई इसी बात का तो अफसोस है कि उनके आमिर इतराजात नज़ीर अभी तक साहब, क्यों आमिर हैं। नज़ीर साहब भाई आपकी अगर माइक मिर्जा साहब आकर चले गए हैं आमिर और वो नज़ीर अभी तक साहब, खुदा का बेटा मसीह आमिर अलैहिस्सलाम को साबित आमिर कर रहे नज़ीर हैं, साहब, तो आप आमिर नज़ीर मिर्जा साहब ऐसे यार ये माइक म्यूट म्यूट मेरे पास ऑप्शन नहीं आ रही, खुद देख लिया करें जब मैं जब बोलता म्यूट हूँ करना हो फौरन बता दें। जी। आमिर नज़ीर साहब को बस मेरे पास अफसोस है कितना कि टाइम अब है? आप बोलेंगे, उसके बाद आमिर नज़ीर मेरे साहब पास बोलेंगे। टाइम कितना है? टाइम बता दें। पूरा 1 मिनट तक खुल के आपने अपनी बात बड़ी समझानी मेहरबानी, है, बड़ी फिर आपने ये नहीं मेहरबानी। कहना कि मैं समझा नहीं सका। अच्छा जी, अच्छे से समझाएं हमें। देखें, दावा जो है जमात अहमदिया का यही है कि 1400 साल के बाद पैगम्बर इस्लाम का जो दीन था उसमें आ गई खराबी। इसका मतलब कि यही लगता है कि चूंकि ऐसा काम कोई ना कोई पैगम्बर इस्लाम अधूरा छोड़ गए थे जिसकी वजह से खराबी पैदा हुई। अगर उन्होंने काम पूरा किया होता तो फिर क्योंकि सबसे बड़े नबी हैं, वो नबियों के सरदार भी हैं, रहमतुल आलमीन भी हैं, तो इसका मतलब है कि उन्होंने ज़ाहिरी बात है, खुदा माफ़ करे कि कोई ना कोई काम अधूरा छोड़ दिया, इसी वजह से तो दीन जो है उसमें ख़राबी आ गई। अगर उन्होंने काम पूरा किया होता तो दीन में ख़राबी ना आती। अब हुआ क्या कि एक नए नबी की ज़रूरत पड़ गई। अच्छा, दावा उनका जनाब मोहम्मद के ज़िल बरूज़ होने का है, ज़िल बरूज़ होने का भी दावा है, पर वो कहते हैं अपने आप को मसीह मऊद है। तो पैगम्बर इस्लाम ने तो अपने आप को मसीह का मसीह या मसीह तो कभी भी नहीं कहा। ठीक है ना, तो ये तो मुझे कन्फ्यूजन, अब ये कन्फ्यूजन को मुझे बताओ, मैं झूठ नहीं बोलूंगा तो मैं क्या कहूँगा? ठीक है ना, अब तो सारा जो दीन पैगम्बर इस्लाम का जो दीन था वो तो खराब हो गया। बहुत अब तो शुक्रिया जिली आपका, बहुत मेरे पास शुक्रिया। मेरा एक आपने एक बहुत मिनट है, समझा दिया। मेरे पास 20 सेकंड अभी है, मेरी घड़ी के मुताबिक 20 सेकंड मेरे पास है। मेरे पास तो हो गया है, आप मेरे कर पास लें। 20 सेकंड है माजरत के साथ। चले अब दे दे, किसकी बारी है वो मेरे उनको पास बता पूरा दो। 1 मिनट हो गया आपका। नहीं, मेरे पास अभी है, अब 15 सेकंड अभी भी मेरे पास। 1 मिनट 10 सेकंड हो चुके हैं आपको। आमिर चले नज़ीर मुझे साहब जी, मुझे चले मुझे 5 सेकंड और दे दें, मुझे 5 सेकंड दे दें बस। ठीक है ना, तो मसला ये है कि चलो अब जो इतने बड़े नबी जो हैं, वो जो मसीह का भी अपने आप को मसीह मऊद भी कहते हैं और जनाब मोहम्मद का ज़िल बरूज़ भी कहते हैं, तो अब मैंने तो उनको देखना ना, अब उनके दीन को देखना है। उनका फिर ये भी दावा है कि नबी आते भी रहेंगे, तो वो पुराने नबी जो दीन छोड़ के गए उनसे तो बेचारों से नहीं ना सही काम हुआ, तभी तो ज़िल बरूज़ को आना पड़ा। तो अब मैं उन नबियों के पीछे क्यों जाऊं भाई? बहुत शुक्रिया। अब मैं उन नबियों के पीछे क्यों जाऊं? बड़ा लंबा समझाते हैं हमें, आप बड़ा लंबा समझाते हैं। आमिर नज़ीर साहब माइक खोलें। छवि ये लीम साहब, मेरा नहीं ख्याल कि वी आर गोइंग समवेयर। हम एक ही जगह पे घूम रहे हैं, एक ही बात है जो बार बार दोहराई जा रही है। आप लोग ये चाहते हैं कि आपकी बरात के ऊपर
किसी तीसरी कौम के साथ हम बात करें, किसी तीसरी कौम के साथ हम बहस मुबासा करें, हालांकि वो कौम तीसरी कौम आपके लिए भी तीसरी कौम है, हमारे लिए भी तीसरी कौम है। इतना भोला कौन है यार इस दुनिया में? रोटी को चोची कौन कहता है जो आपकी ब्रॉड पर आकर हिंदू से, क्रिश्चियन से, सिख से, यहूदी से मुनाजरा करेगा? वो अपनी ब्रॉड पर कर लेगा। तो मेरा ख्याल है आप वक्त जाया कर रहे हैं। आप कहते हैं कि ये बंदा हमारे सामने ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा साबित करे, हम अभी इसका अकीदा तोड़ते हैं, अभी तसलीस का अकीदा खत्म करते हैं, अभी हम ईसा परस्ती का बुत तोड़ेंगे। मेरा सवाल ये है कि मिर्जा साहब ने कहा था कि अगर मैंने ईसा परस्ती का बुत तोड़ नहीं दिया तो मैं झूठा हूं। ईसा परस्ती का बुत आप कहते हैं अभी मेरे सामने बोले मैं इसका बुत तोड़ूंगा, इसका मतलब मिर्जा साहब से टूटा नहीं, मिर्जा साहब तोड़े बगैर चले गए। आपको दावत इस्लाह है, मिर्जा साहब को छोड़ दें। मिर्जा साहब कुछ नहीं कर सके। अगर उनका कोई किरदार है तो उनको इनके सामने रखें। ये है वो बंदा जो ईसा अलैहिस्सलाम से बेहतर होने का दावेदार था। ये है वो बंदा जो कहता था कि नबी अलैहिस्सलाम के बाद मैं सारे नबियों से अफजल हूँ, ईसा अलैहिस्सलाम से भी मैं अफजल हूँ। वो कहते हैं जो निशान मेरे जिंदगी में रूनुमा हुए हैं, अगर ईसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी में रूनुमा होते पता नहीं क्या क्या हो जाता। इतने निशानात उनके। मिर्जा साहब ईसा परस्ती का बुत नहीं तोड़ सके। हो सकता है कोई निशान आप पेश करें तो ईसा परस्ती का बुत आज टूट जाए, आज तोड़ के दिखाएं लोगों को। जी हो गया जी, बात पॉइंट आ गया जी। अली भाई प्लीज। लेकिन अफसोस है नहीं, मेरे लिए जल्दी हो जाता टाइम। और 2-2 घंटे तकरीरें करें, हम बोले तो टाइम हो जाता है जल्दी जल्दी। मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि या तो इस वक्त के ज़िया को खत्म कर दें, ये बात कहीं नहीं जाएगी। खामखा से वही बातें हम दोहरा रहे हैं, ऐसे होगा नहीं कि आपकी ब्राड पर कोई मुसलमान आकर किसी तीसरी कौम से मुनाजरा करे। हमारी नजर में दुनिया की सबसे, मुझे बात तो कर लेने देना, फिर जवाब देना, जितना मर्जी जवाब देना। हमारी नजर में अल्लाह की धरती पर सारी कौमें जिनकी अपनी अपनी आइडेंटिटी है वो आपसे बेहतर है। क्रिश्चियन आपसे बेहतर हैं, हिंदू आपसे बेहतर हैं, सिख ईसाई सारे बेहतर हैं। तो इसलिए ये मत भूलें कि ये आपकी ब्राड है, आप एक तीसरा फरीक है। अकलमंदी नहीं करता ना, थोड़ा समझाना पड़ेगा। नाराज अली नहीं, इनसे नहीं बर्दाश्त होगी ये बातें। आप आधा घंटा तकरीरें करते रहते हैं, ये बात हो गई। अलीम साहब असूल पे रहें, दो बंदों के बीच नहीं बोलेगा। उन्होंने मॉडरेटर वापस बनाया हुआ है, फिर बगैर मशवरा कीते हैं, बगैर गलबात कीते हैं, तो मैं गल कर रहे हैं, बंदा लाई जा रहा है थले। डॉक्टर साहब जी माइक अपना म्यूट करें। अच्छा मैं डॉक्टर साहब फतेह इस्लाम साहब एक सेकंड रुकें, एक सेकंड आप भी रुक जाएं। अच्छा अबू तालिब साहब और राजा साहब से मैं पहले बात करना चाहूंगा। राजा साहब क्या देख रहे हैं, ये बात किस तरफ जा रही है और ये बात दोनों फ्रीक क्या कर रहे हैं? अबू तालिब साहब। जी अली भाई, बात यह है कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त समझ की तरफ जा रही है और हमें इसका नतीजा निकलता हुआ नजर आ रहा है। आप पीछे रह गए हैं तीसरा, जी बिल्कुल नजर आ रहा है। तीसरा फ्रीक जो रह गया है जिसको हमने ऊपर अभी बुलाया है वो है फातेह साहब। अब अलीम साहब ने बतौर होस्ट इस वक्त, यानी आपने एमिकोल साहब को और आमिर नज़ीर साहब को 3-3, 4-4 दफा मौका दे दिया है आपस में एक दूसरे से बात करने का। नीचे सुनने वाले साहिब अकल साहिबान बैठे हुए हैं, कोई भी अकल का अंधा नीचे नहीं बैठा हुआ, हर कोई देख रहा है कि क्या हो रहा है और यही मकसद है कि नीचे वाले फैसला करें, हमने नहीं फैसला करना होता। अच्छा अब हम इन तीनों की बात होने दें, तीनों पार्टियों। जी अब इस वक्त पहले फातेह इस्लाम साहब को हम मौका देंगे। अब उसूल ये बनता है कि इन्होंने 4-4 टर्म्स ली हैं, उनसे हम कहेंगे वो अपनी बात और मौक़िफ़ तफसील से बयान करें और उसके बाद फिर देखेंगे कि आगे फिर बात कैसे चलेगी। इनकी बात के बाद आगे फिर देखा जाए। ठीक हो गया। तुमको अपना माइक म्यूट कर लिया करें आमिर साहब। अच्छा अब बात ऐसी है फारिस इस्लाम साहब, आपके पास अब टाइम है 2 मिनट, तो क्योंकि एम ए कूल साहब ने भी ज्यादा टाइम लिया है, आमिर नज़ीर साहब ने भी ज्यादा टाइम लिया है। अब 2 मिनट में तफसीली तौर पर अपना मौक़िफ़ बयान करें, उसके बाद मौका मिलेगा आमिर नज़ीर साहब को, फिर एम ए कूल को। एम ए कूल साहब तीसरे नंबर पे आके तो दोनों को कर बैठल देंगे। फातेह इस्लाम साहब जी 2 मिनट टाइम है आपके पास। पहले तो बात यह है कि आमिर नज़ीर साहब कह रहे हैं जी, बात यह है कि एक बंदा हम बता चुके हैं आपको कि नबी पाक का गुस्ताख है। हम तो कहते हैं कि हम यहाँ बैठे हैं, वो इतराज़ात कर ले उधर, ठीक है, जो उसने इतराज़ात करने हैं। आमिर साहब भी बैठे हैं, हम भी बैठे हैं, ठीक है। दूसरा इन्होंने कहा जी मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि मैंने सलीस का कीदा तोड़ दिया है। लोग अभी भी उस कीदे को मान रहे हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अगर ये म्यार हम रखें कि उनके आने के बारे में या उनके बारे में तो ये है कि वो बुत परस्ती को ज़मीन से मिटा देंगे, तो अगर हम वही फतवा आपका जो आप मसीह मौद पर लगा रहे हैं, नौज़ुबिल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लगाएं, तो क्या वो फिर नौज़ुबिल्लाह इस हिसाब से झूठे हैं? वो
इनसे पहला तो मेरा ये सवाल है कि जो ये कह रहे थे। दूसरा ये है कि ये जो मोहतरम है, ठीक है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन कहीं भी हो, आप में गैरत दीनी होनी चाहिए कि एक बंदा आपके सामने आया है जो इस्लाम पे इतराज़ात करता है, हम भी बैठे हैं, मैंने तो इसको दावत दी है कि जो इतराज़ात हैं वो कर, जो तू इस्लाम पे करता है, हम तो यहाँ बैठे हैं, ठीक है, ये कर ही नहीं रहा भाई, तुम करो नबी पाक पे जो तुम्हारे जी इतराज़ात करेगा, ऐसे हम कहेंगे बिस्मिल्लाह जी करें आप। जी जी, मैं वही कह रहा हूँ कि आप करें, हम बैठे हैं, आमिर साहब भी बैठे हैं, ठीक है, आमिर साहब अगर दिफा नहीं कर सकते, हम तो बैठे हैं, हमने तो करेंगे ही। ये जो छुप छुप के पीछे गुस्ताखियां करता है और छुप छुप के पहले किसी ब्राड पे मुसलमान बन के बैठा होता है, ये जो मोहतरम अपने अनिल साहब हैं, ठीक है, तो हमारी तो इतनी सी बात है कि आप आएँ, ठीक है, अपने इतराज़ात करें, आमिर साहब जवाब देंगे, ये नहीं दे सकेंगे तो हम तो दे ही देंगे, बिल्कुल, आमिर साहब नहीं देंगे तो हम देंगे जवाब। हाँ, यस, हम भागेंगे नहीं। बिल्कुल नहीं। डॉक्टर साहब फतेह सलाम साहब को बाद में कमल जी करते हैं। जी, तो मैं ये कह रहा था कि आपके जितने भी इतराज़ात हैं उम्महातुल मोमिनीन पे, आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झूठा कहा, आपने कुरान को नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक झूठा कह दिया, आपने कहा ये तो फ्राडियत है, ऐसे लफ्ज़ आपने लाइव पे इस्तेमाल किए हुए हैं, उनकी रिकॉर्डिंग भी मौजूद है, ठीक है, इसलिए हम आपकी किस्म की इज्जत ही है कि मैं रिकॉर्डिंग नहीं चला रहा अभी ना, ठीक है, आप जो अल्फाजात यूज़ करते हैं, तो हम तो कह रहे हैं हम भी बैठे हैं और आमिर नज़ीर भाभी भी बैठे हैं, तो हम देख लेते हैं, लोग देख लेंगे बात है कि कि आप ऐसे जी। लफ्ज़ ना इस्तेमाल बंदे करें में जो हम बर्दाश्त अपनी नहीं है, इसको नीचे भेज दो। अगर आप अपनी बरात चलाना ओहो, चाहते हो, ये सबर गाली सबर बात भाई, है। और सबर पहले सबर जाफर सबर भाई को गालियां दी, उसकी आपने माजरत की। बात सुने अब आप बोलने तो देना मोहतरम। फतेह इस्लाम साहब मेरी बात सुने, अगर आप भाभी कहेंगे तो वो भी हमें ऐसे फतेह साहब फौरन माजरत कर लें भाभी कहने पे। जो अच्छा, मैं माजरत कहता हूँ क्योंकि मैं इनको व्हाट्सएप ग्रुप से जानता हूँ, ये अहले हदीस अपने आप को वही करवाते थे, और वो भी ऐसे खत्म नहीं होगी करेंगे। बात, डन होगी, बस ठीक है आगे जी, करें मैं बात, माजरत बिस्मिल्लाह करता हूँ करें। जनाब आमिर आगे नज़ीर करें जी, जाहिद बात खत्म करें, नबूवत मुकम्मल है करें ना बात अपनी। जी, तो मैं कह रहा था कि वही एतराज़ात ये कर लेते हैं, लोग देख लेंगे कि दीन के तहफ़्फ़ुज़ कौन करता है हकीकत में, आमिर नज़ीर साहब करते हैं कि हम करते हैं, जो एतराज़ात ये करते हैं नबी पाक की ज़ात पर, उम्महातुल मोमिनीन पर, कुरान मजीद पर, ठीक है, और हज़रत ईसा की बरतरी साबित करते हैं, ठीक है, वही यहाँ करें, ठीक है, तो आमिर नज़ीर साहब नहीं देंगे, हम डिफेंड करेंगे, हम इसको कुरान से झूठा साबित करके भेजेंगे जी बंदे को। आमिर नज़ीर साहब, पर मेरा नहीं ख्याल कि ये बात कहीं जा रही है। मैं दूसरी दफा कह रहा हूं कि आप यू आर जस्ट किलिंग द टाइम। कोई फायदा नहीं है इस बात के करने का। अगर वो तीसरा फरीक, उसका कोई एतराज है नबी अलैहिस्सलाम पर, और वो आप हमें बताएंगे, तो कुरान ने हमें बताया है कि अगर कोई इस तरह का बंदा खबर लेके आएगा तो खबर की पहले तहकीक कर लिया करो। हम तहकीक कर लेंगे, हम पता कर लेंगे आपके बताने पर। हम उसको तो नहीं पूछेंगे भाई आपने ये गलती की है कि नहीं की है, गुस्ताखी की है कि नहीं की है, हम डायरेक्ट बात कर लेंगे उनसे। वो पहली तो बात ये है। दूसरी बात ये है कि आप उस बंदे को इनके सामने क्यों नहीं पेश करते जो बंदा असल में इनका अकीदा खत्म करने दुनिया से आया था। हाँ, नबी अलैहिस्सलाम को आपने अपनी जुबान से जो अल्फाज कहे हैं वो मैं दोहराने लगा हूं अब आपको कि झूठे नबी अलैहिस्सलाम नहीं है, वो तो सच्चों के सरदार हैं। झूठा वो है जिसने कहा था कि अगर मैं ईसा परस्ती का बुत तोड़ ना दिया तो मैं झूठा हूं। झूठा वो है जिसने कहा था मैं इस दुनिया से अगर तसलीस का अकीदा खत्म ना कर दिया तो मैं झूठा हूं। नबी अलैहिस्सलाम ने तो कभी भी अपने आप को मशरूत तौर पर भी अपने लिए ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं किए, लेकिन जिसने अपने बारे में ये लफ्ज इस्तेमाल किए हुए हैं, हदीस दिखा दूंगा आपको। माइक म्यूट रखें प्लीज। उसके बाद उस कौम का बंदा जिसको खत्म करने का दावा था, उस कौम का बंदा आपकी आंखों के सामने खड़ा है और वो बंदा कह के गया कि अगर इनको मैंने खत्म ना कर दिया तो मैं झूठा हूं। आप नबी पाक को गालियां देने लग पड़े हैं कि नबी पाक ने बुत नहीं खत्म किए दुनिया से। नबी अलैहिस्सलाम ने कब कहा था कि अगर मैं दुनिया से बुत ना तोड़ सका, खत्म दुनिया से नाबूद ना कर सका तो मैं ऐसा हूं। ये आपके मिर्जा साहब का दावा है। अच्छा, झूठा कहना तो इनको कहें, नबी अलैहिस्सलाम को ना कहें। कुछ हया करें, कुछ शर्म करें। अल्लाह के नबी को नाम ले लेकर दूसरी कौमों का कितनी देर गालियां देंगे, ये गलत बात है ना, कहां तक गालियां देंगे। कोई गाली ये नहीं बंद करें लगब गुफ्तगू मैं नबी तुम्हें- अलैहिस्सलाम अच्छा, के ये बारे में। बताना है अब अगर आइंदा आपने कोई लफ्ज मुंह से निकाला तो मैं आपके मिर्जा साहब के बारे में वो लफ्ज बोलूंगा जो आप बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। रुके दोनों को म्यूट लगाएं सबको। फतेह इस्लाम साहब आप बीच में नहीं बोलेंगे। हमारी नजर में, मैंने आपको पहले कहा है, मुझे 1 मिनट चाहिए एक था। सेकंड रुक जाए, किसी को 1 मिनट अभी मिलेगा। अभी हमें मुझे कुछ म्यूट करें। अच्छा 1 सेकंड रुक यार, आप लोग ये बात क्यों नहीं सुनते हैं सारे लोग। एमी कुल साहब अब आपकी बारी है, आप अपना मौकफ दें और फिर फतेह इस्लाम साहब आप रिस्पॉन्ड करेंगे आमिर साहब की बात के ऊपर और एमी कुल साहब की बात के ऊपर। जी एमी कुल साहब खोले माइक, बोले। कहा गया है कि मैंने नमूसे रसालत की है, मैंने नमूसे उम्महातुल मोमिनीन की है, मैंने नमूसे इस्लाम किया है, ठीक है।
تو میں تو بار بار یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ ذلی بروزی جو اسلام آیا ہے وہ مجھے بتائے، دعویٰ نہیں ہے۔ اب وہ دیکھیں جی عامر صاحب کو دی، وہ دیکھیں جی ختم نبوت کی تو بات ہی اس میں نہیں ہے، ٹھیک ہے، ختم نبوت کا تو ٹاپک ہی نہیں ہے، ختم نبوت میں تو ہمارا کوئی اعتراض بھی نہیں ہے، اور نہ ہی ہمارا کوئی دعویٰ ہے کہ نہیں جی کہ ہم ختم نبوت کو نہیں مانتے۔ کبھی کسی نے کچھ کہا، میرے پہ الزام لگایا کہ جی میں نے امہات المومنین کے جو ہے نا شان میں گستاخی کی ہے، اور عامر صاحب کو دعوت دی جا رہی ہے کہ جی آ کے مجھے جواب دے، ٹھیک ہے۔ اگر میرا کوئی مسئلہ ہوگا میں تو عامر بھائی کے منہ پہ بولوں گا، اور ہماری کتنی بحثیں ہوتی ہیں، کتنی بات جو ہے آپس میں جو ہماری گھنٹوں جو ہے بات چیت چلتی رہتی ہے، ہم نے ساری باتیں کلیئر کی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ لوگوں نے غیرت کرنی ہے نا، آپ نے بتانی ہے کہ آپ کے اندر جو ناموس رسالت کی کیا غیرت ہے۔ اگر میں نے کوئی غلط بات کی ہے، اگر میرا کوئی پوائنٹ آف ویو غلط ہے تو آپ نے کلیئر کرنا ہے۔ اگر آپ کو وہ ناموس رسالت کی غیرت ہے، تبھی تو میں بار بار یہی پوچھ رہا ہوں کہ بھئی عامر کرے گا، وہ ضیاء بھائی کرے گا، فلانا آ کے کرے گا، فلانا کہ یار آپ کے یا تو بول دے کہ ہمارا یار ناموس رسالت سے کوئی واسطہ نہیں ہے، ناموس رسالت کی کوئی غیرت نہیں ہے، ناموس اسلام کی کوئی غیرت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ سیدھی سی بات ہے پیارے بھائی، ایسے خام خواہ میں میرا 1.5 گھنٹہ تو اب تک ضائع ہو گیا۔ ایک منٹ جی ٹھیک ہے جی، آپ کا پوائنٹ آ گیا جی۔ ابھی جا کے دیکھیں میں ہو گیا کسی کی باری بھائی، میں نہیں ہو گیا، بولا، آپ کا میں پوائنٹ کسی آ کی گیا باری میں جناب نہیں بولا، بیچ میں محترم، کوئی نہ آپ کا بولے، پوائنٹ آ گیا ہے۔ ٹھیک ہے۔ میں نے سیدھی سی بات پوچھی ہے۔ فتح اسلام صاحب اب آپ بول رہے ہیں، تفصیل سے جواب دیں دونوں کا۔ اچھا فتح اسلام بھائی چھوٹی سی بات مجھے بتا دیں، ریکارڈنگ چل رہی ہے؟ پتہ نہیں چلا۔ میری بات نہیں ہوئی ابھی۔ چلیں چلیں۔ اچھا بات یہ تھی کہ یہ محترم کہہ رہے ہیں، میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے جو اعتراضات کرنے ہیں آپ کر لیں، ادھر ہم تو بیٹھے ہیں، ہم نے یہ کب کہا؟ دوسرا میرا جواب عامر نذیر صاحب کو ہے کہ مرزا صاحب نے وہ توڑ ہی دیا ہے سلیس کا قیدہ، یہ تو اپنی بائبل کو غلط کیا گیا، پہلے کہہ رہا ہے کہ آپ کی نظر میں غلط ہے تو غلط ہے، اس نے تو ڈیفینڈ ہی نہیں کیا اپنے یسوع مسیح کا۔ یہ کیوں بیٹھے ہیں؟ میں بیٹھا ہوں، کیا نام ہے آپ کا جناب عامر، کیا نام ہے انیل مسیح صاحب، جو قرآن پہ آپ اعتراضات کرتے ہیں دوسری لائفوں پہ وہ کریں، ہم کہاں بھاگ رہے ہیں؟ اور عامر نذیر صاحب کو یہ میرا محترم، ہم تو بیٹھے ہیں، بائبل کھولے تو صحیح، قرآن تو کھولے، جو وہ کھولتا ہے دوسری بائبلوں پہ وہ تو کھول ہی نہیں رہا۔ تو مرزا صاحب کا تو بات ٹھیک ہے کہ وہ انہوں نے گاڑ دیے ہیں ایسے قیدے زمین میں، یہ آ کے کھولے، بائبل کیوں نہیں کھول رہے؟ قرآن کھولے جہاں سے یہ اپنی دلیلیں دیتے ہیں، ہم تو بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کی جو ہے نا وہ کام پہ ٹانک رہی ہیں، ٹھیک ہے، مطلب کیا ہے آپ کو؟ بہرحال میں نے کر لی بات اپنی، دونوں باتیں آپ کو بتا دی ہیں کہ یہ کھول لیں اپنی بائبل سے، حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا ثابت کر دیں، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ تو اگر یہ نہ کھولیں تو پھر کیا ہوگا؟ یہ اب پھر عامر حضرت صاحب مرزا تو صاحب کی بات بھاگے ہیں، سچی ہے، ماشاءاللہ۔ وہ تو دیکھیے وہ تو مان چکے ہیں عامر عزیز صاحب کہ میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں دفاع کر سکوں، حالانکہ یہ مسلمہ حقیقت ہے کہ انیل صاحب نے جہاں جہاں پر بھی جو باتیں بھی کی ہیں ہم سب نے سنی ہوئی ہیں، اور عامر صاحب نے خود بھی سنی ہوئی ہیں، یہ خود ایک دفعہ نہیں بہت دفعہ نریٹ کر چکے ہیں کہ میں نے انیل مسیح کی باتیں سنی ہیں، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو ہاں گیا، یہ بات ڈن ہے آگے۔ علیم بھائی۔ اچھا بات سنیں اب کیونکہ ابھی 2 منٹ ان کے چل رہے ہیں، میں ایک بات نیچے سننے والوں کو بھی بتا دوں۔ جی جی ہم ایز اے ہوسٹ، میں نے یہ ٹاپک نہ تو میں لے کے آیا ہوں، نہ تو یہ ہمارا ٹاپک تھا۔ اگر کسی کو لگ رہا ہے جیسے ہمیں کول صاحب نے کہا ہے کہ جی یہ آپ کا کوئی قیمتی ٹائم ہے، نیچے سننے والے لوگ سن رہے ہیں، ہم نے صرف یہ کوشش کی ہے کہ جو دوست اس پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں ان کی بات اچھے طریقے سے ہو اور لوگ سن سکیں۔ ہمیں آپ لوگوں کی بات سمجھ آ رہی ہے۔ جب کوئی فریق نہیں چاہتا اس پہ بات کرنا تو وہ اس کا حصہ نہ بنیں گے، اس کی چوائس۔ ہم نے کسی کو پکڑ کے نہیں کہہ رہے کہ آپ نے لازمی اس پہ بات کرنی ہے۔ جناب آپ مگر علیم بھائی آپ دیکھ رہے ہیں، غفور علیم صاحب، بھائی آپ دیکھ رہے ہیں، ہم چونکہ آپ آپس میں تشریف بات لے کر کے آئے سکتے تھے، ہیں نا۔ بات آپ لوگوں نے کی، فتح اسلام صاحب نے رسپونڈ کیا، اس کے بعد ایک دوست دوسری طرف سے ضیاء صاحب موجود تھے، وہ بات کر رہے تھے، وہ نہیں آ سکے کسی تکنیکی وجہ سے، تو عامر نذیر صاحب تشریف لے آئے ہیں۔ اگر آپ کو لگے کہ آپ نے اس پہ بات نہیں کرنی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ پہ کوئی زبردستی نہیں ہے، کسی طرح کی زبردستی نہیں ہے اس پہ۔ آپ بات کر رہے ہیں، ہم صرف آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں کہ گالی گلوچ کے بغیر، کسی طرح کی کوئی بدتمیزی کے بغیر ہم بات کر سکیں، اتنی سی بات ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب آپ مجھے بتائیں کہ چھوٹی سی بات رہ گئی تھی، وہ میں ایڈ کر دوں تاکہ جی بات کریں جی فتح بھائی کر لیں، آپ بھی بات اس دن یہ امی کول صاحب بیٹھے تھے منڈا سیالکوٹی کے پاس نا، ٹھیک ہے، وہ بہت بڑا گستاخ ہے، ٹھیک ہے، مجھے انہوں نے کال پہ نہیں لیا، یہ اسلام کی توہین کر رہے تھے، ٹھیک ہے، میں ٹھیک ہے، اس کو پتا کہ میں احمدی ہوں، اس نے مجھے 1.5 گھنٹہ کال، مجھے موقع نہیں دیا انہوں نے اپنی لائف پہ، یہ انیل مسیح اپنی لائف پہ جائے، ادھر حلفیہ بیان دے، ٹھیک ہے، یعنی جو بھی ہے میں جاؤں گا ان کی بورڈ پہ بات کروں گا جو اعتراضات کرتا ہے، مگر یہ اوپر لے گا، ٹھیک ہے، یہ اوپر نہیں لیتے۔ تو جب انہوں نے اوپر نہیں لیا، یہ ادھر آ گئے ہیں، آپ بھی نبی پاک سے محبت کے دعوے دار ہیں،
आमिर नज़ीर साहब, हम भी तो ये यहाँ एतराज़ करें। दूसरी बात ये है कि आपने अनिल मसीह साहब तौहीन रसालत की है, तौहीन रसूलुल्लाह की है, नमूस नहीं की, आप गलत बोल रहे थे जी। इनको पता नहीं है ना नामूस और तौहीन क्या होती है, फर्क नहीं पता था इनको। आप मेरी बारी आ गई अलीम भाई, बात यह है कि लोगों का इंटरेस्ट तो है, वक्त तो सर, किसी का मेरी ज़ाया बारी नहीं आ हो रहा। गई जी, अब आप भाई बोले 2 अली मिनट साहब, होल्ड आप करें। डायरेक्ट उसका जवाब दें। अब आमिर नज़ीर साहब की के बारे में बात नहीं है, वो खामोश रहेंगे, आप बताइए। जी बताइए, बोलिए, जी बताइए। बोलिए। अनिल साहब, ऐसे आपको दावत है कि जो एतराज़ात आपके इस्लाम के मुतल्लिक हैं, खा वो ज़िल्ली बरूज़ी है, क्योंकि ज़िल्ली बरूज़ी के मुतल्लिक तो बात हो चुकी है कि ज़िल और बरूज़ पर आने के लिए जिसका ज़िल और अमीर कौल साहब, अनिल साहब होल्ड करें 1 मिनट, यार असल अनिल में साहब 1 हम मिनट लोग होल्ड बोल करें। रहे हैं डॉक्टर साहब, मैं माजरत चाहता हूँ आपसे भी, मुझे भी इजाजत दें, मेरा हिस्सा दें मुझे बात करने का जरा। मैं माजरत देते चाहता हूँ। हैं। अगर सब लोग जी अलीम बोलेंगे साहब, तो फिर करें जी, फायदा बिस्मिल्लाह। नहीं है। करें जी करें, मैं सुने तो देखिए, बात ये है कि हम 2 होस्ट हैं यहाँ पे, हमारा तो दोनों अच्छा, का बात करने का बनता मेरी है। बारी है, मेरे ख्याल से मेरी एम ए बारी कूल है, साहब बोलेंगे, डॉक्टर साहब एम ए कूल साहब को मेरी पहले बारी मौका है। दे दें, फिर आमिर नज़ीर साहब बोलते हैं। जी, एम ए कूल मेरी साहब बारी बोलें। है, मेरी बारी है। नमूस रसालत, गुस्ताख रसालत एक ही बात होती है, ठीक है। आप लोगों की अगर उर्दू कमज़ोर है तो इसमें मेरा कसूर नहीं है, दोनों एक ही बात ही है। अच्छा जी, नमूस रसालत की है, पर मैंने साबित मसीह को बेटा करना है, ठीक हो गया। अच्छा, फिर मैंने जी उम्महातुल मोमिनीन की भी मैंने गुस्ताखी की है, पर मैंने मसीह का बेटा साबित करना है। बेटा मैं साबित कर देता हूँ। मुल्ला सियालकोटी की बॉर्ड पे जो बात हुई थी, ठीक है, वो ये बात हुई थी कि उन्होंने कहा कि भाई वो आप मसीह को खुदा का बेटा कहते हैं। मैंने कहा बिल्कुल कहते हैं। मसीहत में जितने भी फ़िरके हैं, किसी एक फ़िरके की दलील ला के दे दो जो ये मानता हो कि अल्लाह ताला ने बीबी मरियम के साथ शादी की और हज़रत ईसा पैदा हुए। ये हमारा ईमान ही नहीं है, हमारा ये ईमान ही नहीं है, सरे से ईमान नहीं है। हमारा तो ईमान ही है कि रूहानी बेटा। हम सिर्फ मसीह को रूहानी बेटा नहीं कहते। मैं आपको 10 दलीलें दे देता हूँ बाइबल में से कि मैं खुद भी खुदा का बेटा हूँ अगर मैं मसीह की पैरवी करता हूँ। रोमियो 8 बाप की 14 से 18 पढ़ ले, ठीक है। पहला यूहन्ना 3 बाप की पहली दूसरी आयत पढ़ ले, साफ लिखा हुआ है कि हम खुद भी फर्जंद हैं खुदा के अगर हम मसीह की पैरवी करते हैं। तो हमारा तो यकीन ही नहीं है कि अल्लाह ताला ने बीबी मरियम के साथ जो है वो शादी की तो फिर हज़रत ईसा पैदा हुए। पहली बात, उसके लिए मैंने कहा था कि पहले का रूहानी बेटा, उसकी दलील क्या है? दलील ये है कि जैसे कुरान में लिखा है कि अज़वाज मुताहरात जो हैं वो जो है वो मोमिनों की माएँ हैं। अब मोमिनों की माएँ का मतलब ये तो नहीं है कि मोमिनों के वालिद ने जो है अज़वाज मुताहरात के साथ निकाह किया हो। रूहानी माएँ है ना, जब रूहानी माएँ हो सकती है तो रूहानी बेटे होने में क्या तकलीफ है? अब बताएं क्या गुस्ताखी की इसमें भाई? जी आमिर साहब, क्या गुस्ताखी की है इसमें मैंने? मुझे मौका दे। जी आमिर साहब बोले। आप माइक म्यूट करें अहमद गुल साहब। अच्छा, गुजारिश ये है कि जो नील मसीह साहब ने कहा ना कि रूहानी तौर पर वो मसीह अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा मानते हैं, ये मिर्जा साहब का भी दावा है। अंत मिन्नी बेमंज़िला तो वलादी, खुदा का इल्हाम हुआ है हकीकतुल वही सफा नंबर 89 पे कि तू खुदा ने मुझे कहा तू मुझसे ऐसे है जैसे खुदा का बेटा होता है, उस बेटे के दर्जे पर है। अगर आप रूहानी तौर पर मानते हैं तो ये भी रूहानी तौर पर मिर्जा साहब को खुदा का बेटा मानते हैं। तो एक ही है। मैंने जैसे कहा, आपका हमारी नजर में इसलिए एहतराम है कि आपकी अपनी आइडेंटिफिकेशन है, वरना अकीदा तो एक जैसा है। आप भी खुदा का बेटा मानते हैं, ये भी खुदा का बेटा मानते हैं, तो मसला तो कोई नहीं। हमारे ये ऐसी पता नहीं कौम है, मैं सोचता हूं, मैं हैरान हो रहा हूं कि जो लोग नीचे सुन रहे हैं वो कब इनकी इस साजिश को या इस गलत हरकत को महसूस करेंगे कि कभी ये किसी राफजी की बराड पे जाते हैं, कभी क्रिश्चियन की बराड पे जाते हैं, कभी किसी मुल्हिद की बराड पे जाते हैं, वहां से लाके हमें पैगाम देते हैं। आज क्रिश्चियन को लाके खुद मेरे सामने बिठा के कह रहे हैं कि ये देखो इसने तुम्हारे नबी की शान में गुस्ताखियां की हैं, ये देखो इसने उम्महातुल मोमिनीन की शान में गुस्ताखियां की हैं। इनकी इस हैसियत को, इनके इस इमेज को लोग क्यों नहीं महसूस कर रहे? लोग क्यों नहीं देख रहे कि इनकी असलियत क्या है? आजाद कश्मीर ने जो कुछ, आजाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर ने जो कुछ कहा था, सच कहा था। मेरी जगह ज़ियारसुल राजा साहब की जगह ज़ियारसुल बाइकोल है, मैं बिजी भी हूँ साथ साथ। एक मिनट मुझे बात कर लेने दें, मुझे बात पूरी कर लेने दें। राजा साहब की जगह ज़ियारसुल बाइकोल ले ले, मैं थोड़ा बिजी हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि आप क्यों नहीं इस हकीकत को पहचानते हैं कि जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ आजाद कश्मीर ने कहा था ये आस्तीन के सांप हैं, ये कभी मुल्हिद की बराड पे जाते हैं, कभी राफजी की बराड पे जाते हैं, कभी क्रिश्चियन के बारे में आके हमें खबर देते हैं, देखो क्रिश्चियन तुम्हारे नबी की गुस्ताखियां कर रहा है। और भाई क्रिश्चियन का जाके मुंह तोड़ो, उसको कहो तुम तसलीस के अकीदे पर हो ही क्यों? तुम्हारा तसलीस का अकीदा दुनिया से खत्म करने हमारे मिर्जा साहब आए हैं, आज मैं तुम्हें खत्म करके दिखाऊं, करके दिखाऊं तसलीस का। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
فاتح اسلام صاحب آپ کے پاس اتنا ہی ٹائم ہے جتنا عامر نذیر صاحب کو ملا ہے, آپ فرمائیے. یہ پہلے تو یہ جو کہہ رہے ہیں اپنے عامر نذیر صاحب, ان کو تو قرآن کی طرف لے جاتے ہیں. کیا اللہ تعالیٰ قرآن میں جھوٹ بول رہا ہے کہ یہ 3 خدا کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے, کیا خدا تعالیٰ قرآن میں آپ کے ساتھ تمسخر کر رہا ہے کہ ایک تو ان کو روحانی بیٹا جیسے کہا جاتا ہے ویسے کہا جا رہا ہے, جیسے پچھلی کتب میں بیٹا کہہ کے بلایا گیا نبیوں کا, ہے میرے بچے ہو, ٹھیک ہے. پھر تو خدا تعالیٰ قرآن میں نعوذ باللہ جھوٹ بول رہا ہے. آپ مرزا صاحب کے خلاف جاتے ہوئے اور اپنے ان خامد خدا کے ساتھ جاتے ہوئے قرآن پہ اعتراض کر رہے ہیں, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہیں بھی ایمی کول صاحب ایسی بات نہیں کی جو آپ یہاں کر رہے ہیں. آپ نے قرآن کو غلط کہا, قرآن پہ ہنسے آپ, یہ منڈا سیال کوٹی بھی نیچے, اور یہ بھی بےہودہ اعتراضات کرتا رہتا ہے. تو آپ نے جو بات کی ہے وہ ٹوٹلی جھوٹ کی ہے. آپ کا عقیدہ ہے کہ یسوع مسیح نعوذ باللہ جو خداوند ہے آپ کا, وہ آج بھی سنتا ہے, وہ آج بھی کلام کرتا ہے. آپ کے پادری دندن آتے پھرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو آپ بھاگ رہے ہیں اپنے عقیدے سے, ٹھیک ہے. کسی چرچ میں جائیں, آپ کو جا کے بات کریں, پھر وہ آپ کو سیدھا کریں گے, ٹھیک ہے. تو یہ جو آپ لوگ آج یہ آپ کے ہر جو کیا نام ہے چرچ کے اندر یسوع مسیح کا آپ نے وہ بت لگایا ہوا ہے, آپ لوگ اس کی پرستش کرتے ہیں یسوع مسیح کی. یا تو آپ اس بات کا انکار کریں. اگر تو باقی یہ جو نیچے عامر نذیر نے ایک بےہودہ بات کی ہے, ہم تو مرزا صاحب کی پرستش نہیں کرتے. ایک منٹ رک جا یار, میری بات ختم ہونے دے, ایک منٹ. یہ بتائیں کہ جس تم یہ جو جھوٹی بےہودہ بات کر رہے ہو, ٹھیک ہے عامر نذیر صاحب, کہ ہمارا ان کا عقیدہ ایک ہے, ہم کب پرستش کرتے ہیں مرزا صاحب کی, ٹھیک ہے. ادھر ادھر یہ بھاگ رہے ہیں, بات کی طرف نہیں آ رہے. ایک گستاخ رسول ہے اور ایک ٹھیکیدار ہیں اسلام کے, دونوں کی جو ہے نا وہ ٹانگیں اس ٹائم کانپ رہی ہیں, وہ ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہیں, موقع ٹاپک کی طرف نہیں آ رہے. بھائی تم نے جو اعتراضات وہاں کیے ہیں وہ یہاں کر لو, آ جاؤ. تم کیوں ڈر رہے ہو, آپ جھوٹ بول رہے ہو بیٹھے اوپر, ٹھیک ہے. یہ جو تمہیں ابھی پھول بھی مار رہا ہے, یہ تو گستاخیاں کرتا رہا ہے. اس کی تو ریکارڈنگ بھی ہے, یہ بائبل کو غلط کہہ گیا تھا. جیسے تم اب اپنے عقیدے پہ نہیں آ رہے, اس کی اب ٹیڑھی تشریحیں کرنے لگ گئے ہو. تو بات یہ ہے کہ تم یہ کہہ دو کہ تم یسوع کی عبادت نہیں کرتے, یسوع فوت ہو گیا ہے ہر لحاظ سے, تو بتا دو ہمیں. میں آپ بولوں, بولے ہمیں کل صاحب. جی سراسر جہالت پہ مبنی یہاں پہ باتیں ہیں. ایون کہ مسلمان دوست بھی یہاں پہ بیٹھے ہیں, وہ بھی اس بات کے عینی شاہد ہیں کہ میں 1000 بار اس بات کا انکار کر چکا ہوں کہ میرا عقیدہ جو ہے وہ تثلیث کے بارے میں الگ ہے, میرا عقیدہ مسیح کے بارے میں الگ ہے. ابھی چرچ کے میں بیچ میں نہیں بولا, مجھے بھی نہ میرے بیچ میں. آپ عقیدہ بتا دیں اپنا. سن لو نا, سن لو. اب سننے کی سکت بھی رکھو, یا تو اپنے کانوں کا علاج کراؤ. میں مسیانک ہوں, میں تثلیث کو نہیں مانتا, میں جناب مسیح کو خدا نہیں مانتا. سب سے پہلے تو جا کے بولو اپنے فرقوں کو, تم لوگوں کا حساب نہیں سنبھالا جاتا. تم لوگ لیتے ہو جمعے صاحب کی لیتے ہو ضمانت, ہیں تم ذمہ داری لیتے ہو, لاہوری گروپ کے بیانات کی ذمہ داری لیتے ہو. میرے کس چرچ میں تم نے دیکھی ہے مسیح کی مورتی وغیرہ؟ ہم تو مانتے ہی نہیں اس چیز کو. وہ تو رومن کیتھولک عقیدہ ہے. میں نے کبھی بولا کہ میں رومن کیتھولک ہوں؟ ہیں پلے ان کو ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. نہ تم لوگوں کو مرزا صاحب کی کتابوں کا کچھ پتا ہے, نہ تمہیں قرآن کا کچھ پتا ہے, نہ حدیث کا کچھ پتا ہے. منہ اٹھا کے آیا تو چپلے مارنے کے لیے. مجھے بتاؤ کہاں پہ میں نے بولا ہے کہ میں مسیح کی جو ہے نا پرستش کرتا ہوں, میں پوجا کرتا ہوں. یہاں پہ جتنے مسلمان دوست بیٹھے ہیں وہ بھی اس بات کی گواہی دیں گے کہ میرا عقیدہ نہیں ہے, ہم مسیح کو خدا نہیں مانتے. تم یہ بولتے ہیں, تم وہ بولتے ہیں, جاہل نہ تو بہت غلط بات ہے. ایسے کریں گے تو میں نیچے اتاروں گا. ضیاء رسول صاحب بولے. جی بہت بہت شکریہ. میرے پاس کتنا ٹائم ہے, ٹائم بتا دیں مجھے. اور صاحب ایک گزارش ہے کہ ضیاء رسول صاحب, ابھی ایسے تو بندے بہت ہو رہے ہیں نا, ابھی ہماری بات ختم ہونے دیں, پھر آپ ان سے کریں. نہیں, وہ نیچے عامر نذیر صاحب نہیں بول رہے, انہوں نے کہا ہے کہ میری گزارش ہے چھوٹی سی کہ پھر عامر صاحب کو اتار دیتے ہیں. عامر صاحب اتار رہے ہیں, ضیاء رسول آئیں گے, یہ اپنی بات کریں گے, ٹھیک ہے. اتنا ٹائم ابھی میرے پاس, میں ان کو جواب دینا چاہوں گا صرف نا, تاکہ بھائی جواب دے لینا, پہلے مجھے تو بولنے دیں. علیم بھائی میری آواز آ رہی ہے؟ علیم بھائی مجھے بتائیں مجھے کتنا ٹائم ہے میرے پاس. ضیاء رسول سے ہم نے نہ تو ایمی کول کو جواب دینے کے لیے بلایا ہے. ضیاء رسول نے اگر بات کرنی ہے تو اپنی مسلمات ساتھ کرنی ہے. امی کول سے اس کی کوئی بات نہیں ہوگی. ڈاکٹر صاحب اس کو کہیں, اس ضیاء رسول کے ساتھ ایمی کول کی بات ہم نے نہیں کروانی. ضیاء رسول نے بات کرنی ہے تو ہم سے کرنی ہے, اپنی مسلمات پر کرنی. ایک منٹ اب میرا ہے نا, ایک منٹ. کانو صاحب اور ضیاء صاحب, میرے خیال میں جو پہلے بات شروع ہو رہی ہے, کانو صاحب نے ابھی کوشش بھی کی ہے, اور میرے خیال میں یہی مثبت کوشش ہے کہ ہم بات کو نا ایک طرف کھینچتے نہ جائیں. ضیاء صاحب آپ کو میں ایک باری دوں گا, اس کے بعد میرے خیال میں ایمی کول صاحب اور فاتح صاحب اگر چاہیں گے بات کرنا تو وہ جاری رکھیں, اگر وہ چاہتے ہیں کہ تیسرا فریق بیچ میں آئے تو آتا رہے, بات کے دائرے میں نہ رہے. میری ایک بات سننا, پھر بات فاتح بھائی ایمی کول کو علیم چھوڑیں. صاحب میں عامر نذیر بھائی کی جگہ پہ آیا ہوں, جو بات ان کی چل رہی ہے میں نے
कानू भाई जरा म्यूट लगाएं प्लीज, मेहरबानी करें। रुके, एक बारी हम जी दे फातिह दें। भाई बात कर रहे थे, फातिह भाई की बात मुकम्मल हो जाती है, उसके बाद मैं आगे मैं ये चलेंगे। कह रहा था कि आमिर नजीर साहब आपको जवाब मिल गया जमसी मौत की सदाकत का, कि ये बंदा जिसको आप कह रहे थे कि खुदा का बेटा मानता है, ये माना है कि मैं उनको नहीं मानता, ठीक है। तो जो मिर्जा साहब ने तोड़ दिया उसका बुत, और कोई क्रिश्चियन आके साबित करना चाहता है तो इधर आके साबित करे। ये सब गवाह हैं कि ये भी माने हैं कि मैं हजरत मिर्जा साहब की जय हो, ठीक है। तुम लोग तस्लीस के अभी मानने आपकी वालों की बारी गोद में बैठ के अभी कहते हो तुमने आपकी बुत बारी तोड़ दिया है। हाँ। धूप बोलो भाई, यार, अभी तो आप शर्म कह आदमी रहे को चीज हो होती है। यार, मेरी बात तो सुनो तस्लीस ना। के मानने वालों की गोद में बैठ के तुम कह रहे हो बुत तोड़ मेरी दिया। बात तो सुनो। कोई हया भी होता है, हया नाम की कोई चीज होती है। गुस्सा आ गया आप। हजरत मिर्जा दुनिया साहब सच्चे हो गए, दुनिया सुभान अल्लाह। के 1 इंच में तुम लोगों हजरत की मिर्जा कुफरी साहब तो की जय हो खिलाफत का गई, तुम मेरा लोगों ने टाइम है। दावा किया है, वो भी गौरव की मेरा गोद में टाइम है बैठ भाई। के तस्लीस के मानने वालों के अब बुत भाई तोड़ बात दिया। तो सुन लो। हजरत मिर्जा साहब की जय हो। नसीब दफन कर दिए। अब मेरी बात सुन आप बोलेंगे, रुकिएगा जी। लेकिन सब रुकिएगा, आप जी। बोलेंगे रुकिएगा। बात जी। ये कि डॉक्टर साहब बात तो अब वाजे हो रही है। एक टर्न इनको और दे दें, फातिह इस्लाम साहब, एमी कूल और ज़ियार रसूल साहब को। नहीं ज़ियार को बाद में आते हैं। ज़ियार रसूल साहब की बात तो बाद में आएगी। आया हूं, उनकी टर्न मुझे चाहिए। आप किसी के जगह नहीं आए, हाँ, आप आपको करते हैं आगे ठीक। रखें। हाँ जी, अच्छा ये देखें, बात हो रही है फातिह भाई। फातिह भाई अब मैं- आपके पास मेरी बात पूरे सुन 5 लेना, मिनट है, रुक तो प्लीज जाए। तसल्ली से बात करें, रुक तो जाए। वाजे करें मौका अपना, क्योंकि आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। जी हाँ, फातिह इस्लाम साहब आप बोलेंगे और एमी कूल साहब आप सुनेंगे, उसके बाद आपकी एक बारी मिलेगी। फातिह इस्लाम साहब जी। जैसा कि आपने देखा कि मुखालिफ अहमदियत आमिर नज़ीर साहब नीचे बैठे थे, उन्होंने कहा कि देखो जी मिर्जा साहब की बात सच्ची, ऊपर तो एक मसीह बैठा है। उसी बंदे की रिकॉर्डिंग मौजूद है, वो मान गया कि मैं तस्लीस के अकीदे को नहीं मानता, मैं रूहानी तौर पर उनको बेटा मानता हूं जैसे बाकी अंबिया को मानता हूं, ठीक है। तो ये मिर्जा साहब की सदाकत का निशान है। दूसरा, आप ये कह रहे हैं कि तुम खुद उनकी गोद में बैठे हो। भाई आप जिस अकीदे को गलत समझते हैं ना, तो उसकी हमें दलील नहीं दे सकते, क्योंकि आपकी नज़र में भी वो अकीदा गलत है, ठीक है। तो ये बात अब जो करने की बात थी कि देखें आमिर नज़ीर साहब की बात जो अल्लाह ताला ने उनको यहीं झूठा कर दिया कि जो सच्चा मसीह मौत था उम्मत मोहम्मदिया के, ठीक है, अल्लाह ताला ने उनको एक ही महफिल में सच्चा साबित कर दिया कि वो जो हालांकि इनका साथी था, ठीक है, ये इकट्ठे होके आए थे, ठीक है, मगर इनके मुंह से इकरार करा लिया कि मसीह को वो खुदा का बेटा नहीं मानते, मसीह को जिंदा नहीं मानते, मसीह जो है वो खुदा नहीं है। कुरान भी सच्चा हो गया और मसीह मौत भी सच्ची हो गई, क्योंकि अल्लाह ताला भी इन दावों का नफी करता है कि ये गलत बातें हैं। तो ये तो इन्होंने मान ली, ठीक है। अब ये मैं इनसे कहना चाहूँगा कि आपके जो एतराज़ात आप इस्लाम पे करते हैं, हम अभी भी बैठे हैं, आप वो कर सकते हैं, हम आपको उसका जवाब दे देंगे, ठीक है। बाकी अगर आपकी कोई बात नहीं है तो आप जाएँ आगे, फिर ज़ियार रसूल साहब से हम बात करें। मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, मेन बात मैंने बता दी है। ये डॉक्टर साहब ने कुछ ऐड करना वो कर दें अंदर, ठीक है, क्योंकि वो काफ़ी देर से सुन रहे हैं। तो बात यह है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वफ़ात पा गए हैं। आमी कौल के नज़दीक मसीह जो है खुदा का बेटा, जिसे बाकी मसलक के कहते हैं, वो वफ़ात पा गए हैं। मिर्ज़ा साहब ने सलीस का कीदा तोड़ दिया। हमारे सामने एक भाई आए, ये इकरार कर गए, ठीक है, जो अपने आप को मसीही कहते हैं, किसी भी सेंस में कहते हो कि हज़रत ईसा जिंदा नहीं है, और ये तीन का कीदे की नफी करते हैं और उसे गलत मानते हैं। जी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अब बात यह है कि एक एक बारी है आपके पास आखिरी ज़ियार रसूल साहब। ये मुझे रिबर्टल तो देने दे आप। जनाब मुझे किस लिए बुलाया है? 2 बार मेरे आने से पहले भी वो फातिह सलाम साहब बोल चुके हैं। आप ये कौन सा असूल है? अच्छा एमी कूल साहब आप रिबर्टल बाद में दीजिएगा, ज़ियार रसूल साहब बोलें। जी बड़ी बड़ी मेहरबानी। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि यहाँ पे जो बात हो रही है, मुझसे रिसालत की बात कर रहे थे ये जनाब अहमदी हजरात कि जी हम नमूस रिसालत पे इकट्ठे। आमिर नज़ीर भाई ने जवाब दे दिया। असल मसला क्या है वो सुने ज़रा, मैं बताता हूँ आपको असल मसला ये है कि यहाँ पे ये मसीही साथी को बिठा के तो ये चाहते थे कि वो पैगंबर इस्लाम की तौहीन करे। आते ही आपके फातिह इस्लाम साहब जो हैं उन्होंने हजरत मसीह अलैहिस्सलाम की तौहीन की है यहाँ, और आगे से मुखातब कर रहे थे मसीह दोस्त को और प्रवोक कर रहे थे कि वो आगे से पैगंबर इस्लाम की तौहीन करे। ये है नमूस रिसालत। मिर्जा साहब ने वो जो हिंदू थे उनके परमेश्वर के बारे में क्या अल्फाज लिखे हैं कि नाप से 10 उंगली नीचे है। मैं अभी सबूत देता हूं, पंडित लेखराम ने अपनी किताब कुलियात आरिया मुसाफिर में लिखा है। उसने कहा हमारा हरगिज इरादा नहीं था इस्लाम और पैगंबर इस्लाम के खिलाफ आवाज उठाने का, कलम उठाने का। हमें मिर्जा साहब ने मजबूर किया है ये काम करने पे। आज उनकी जुर्रियत आज इधर बैठी हुई है, आके क्रिश्चियन के सामने मसीह अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी करती है। उनको हो सकता है ना पता हो कि ये मुसलमान है ही नहीं। ये एक मिनट चुप रहे, आप बंद करें अपना माइक, बंद करें माइक अपना। भाई चुप कर, आपको मिलेगा फातिह साहब, आप खुल के रिबटल दीजिएगा। अलीम भाई आप जब इनको झूठ बोलने दें, झूठ की बात नहीं है, बोलने दें, रहता भी खेल रहे हैं, मौका मिलेगा। आप खुल के इसी तरह रिबटल दें। इतना टाइम भी जो कर रहे हैं। हाँ लेकिन ये बात है कि इन्होंने 3 मिनट तकरीबन ले लिए हैं। अलीम भाई टाइम देखेगा। अब मेरे पास एक तो कौन सा 3 मिनट ले लिए भाई?
ज़िया रसूल साहब से ना कालू साहब बैठे हैं, वो करते हैं बात, मैंने मैंने स्टॉप वॉच मसूद भी लगाई होना है, है 1 मिनट और 25 सेकंड, 1 मिनट 33 सेकंड हुए हैं अब बस। खामोश रहे सारे लोग। हाँ भाई इनकी ज़िया साहब मेरे सामने ये यहाँ बैठ के मसीह के सामने हजरत मसीह अलैहिस्सलाम की तौहीन करके ये चाहते हैं कि वो पैगंबर इस्लाम की तौहीन करें। मसीही को अगर ना पता हो कि भाई ये भी उम्मत मुसलमान से खारिज है, वो तो मुसलमान ही समझेंगे, तो पैगंबर इस्लाम की तौहीन नहीं करेंगे तो और क्या करेंगे। सारी जिंदगी पहले मिर्जा साहब ये काम करते रहे हैं कि वो ईसाइयों से और इनसे हिंदुओं से पैगंबर इस्लाम की तौहीन करवाते रहे हैं, उनके पैगंबरों को गालियां दे के, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को गालियां दे के। आज उसकी ज़ुर्रियत ये काम कर रही है, ये काम यहाँ नहीं करने देंगे। मोहम्मद अरबी का गुलाम यहाँ पे बैठे हुए हैं, कौन सी नमूस रिसालत की बात करते हो? सबसे बड़े गुस्ताख तुम हो और मिर्जा साहब है तुम्हारे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अब आप खामोश हो जाएं। अब आखिरी बारी थी इस मौजू के ऊपर। एमी कूल साहब, इसके बाद मैं आपसे इजाजत चाहूंगा रिबटल के बाद, और फातिह इस्लाम साहब बोलेंगे और मैं कालू साहब की तरफ जाऊंगा। फिर कालू साहब मौजूद हैं। एमी कूल साहब, आप रिबटल देना चाहते हैं, अब दें, ये आखिरी बारी है, इसके बाद मैं आपसे इजाजत चाहूंगा। एमी कूल साहब जी बोले। जी मिर्ज़ा साहब अपनी किताबों में लिखते हैं कि गोरे जो हैं ये दजाली फितना है, और ये कहते हैं कि जी उनकी तसलीस का कीदा छोड़ दिया है। वो अपनी किताबों में मलका बरतानिया की जो है ना वो कसीदे लिखते रहे हैं, वो कहते हैं कि जी तसलीस का कीदा तोड़ दिया। वो अपनी किताबों में लिखते हैं कि मैं अंग्रेज़ों के हाथ का लगाया हुआ बूटा हूँ और तसलीस का कीदा छोड़ दिया। आज आप लोगों की ये हालत है कि दुनिया के किसी 1 इंच में आप लोगों की हुकूमत नहीं, और खिलाफत का आपने दावा किया है, और आप बातें करते हैं इस्लाम की। मुझे बताया है किस पैगंबर इस्लाम को आप लोग मानते हैं? किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं आप? वो जो बेचारे अनपढ़ लोग हैं उनको आपने बेवकूफ़ बनाया होगा, बाकियों को नहीं बना सकते आप, कम से कम हमें तो नहीं बना सकते। तसलीस का कीदा छोड़ दिया। आपके खलीफा साहब जो है वो बैठे हुए गोरों की गोद में, उनकी पनाह में बैठे हुए, वो कहते हैं कि जी तसलीस का कीदा छोड़ दिया। किसको झूठ बोल रहे हैं, किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं? बहुत ये शुक्रिया। मिर्ज़ा साहब ने अपनी रिबटल आपका आ गया, आपका रिबटल आ गया अमीकुल साहब। अच्छा फातिह इस्लाम साहब, अब आप इस मौजू पे रिबटल देना चाहते हैं कोई आखिरी अला लेस्टे? बिल्कुल, ये अनिल साहब आप खुद मान गए हैं, ठीक है, कि सलीस का कीदा गलत है, आप नहीं मानते तो झगड़ा किस बात का। बाकी अज़म मिर्ज़ा साहब ने, जहां मैं भी कहता हूं भाई, मैं जर्मनी में रहता हूं, मेरी बात सुने, मैं शुक्रगुजार हूं इस हुकूमत का, हमें इन्होंने पूरे हकूक दिए हैं। मगर ये क्यों इन्होंने हकूक दिए हैं? आज से 150 साल पहले जब ये ईसाईयत को मानते थे, ये जानवर थे, जब तक स्लीप इन पे काबिज रही, ये जालिम एक दूसरे को, मेरी बात सुन ले ना लड़े। मैं तो ये हकीकत बता रहा हूँ, ये औरतों को जिंदा जलाते रहे हैं, चुड़ैलें क्या क्या क्या। ये यूरोप की हिस्ट्री तो पढ़े हैं, ये आपस में जानवर थे। इन्होंने करोड़ों लोग पहली जंग अजीम में मार दिए, दूसरी में मार दिए, ठीक है। इन्होंने यहूदी कितने मारे इधर। अब माइक ना खोल। जब तक यहाँ सलीब का राज था, ये मुल्क तबाह, गुमराही, औरतों के वैसे हुक्म नहीं बाइबल में। फिर इन्होंने लानत डाली उस अकीदे पे कुफारे के, ये दीन से दूर हो गए हैं, ठीक है। इनमें आपको ये लोग एथियस्ट है, वेस्टर्न सोसाइटी है, ठीक है। और यार बात तो करने दो, ये वेस्टर्न सोसाइटी है, मेरी बात सुन लेना लाडो। 1 मिनट का रिबटल देंगे, उसके बाद ये टॉपिक क्लोज हो जाएगा। जी जी, मैं आखिरी बात कर रहा हूँ, अपनी खत्म करने दें। ये देखें, यहाँ अगर तरक्की हुई है, ईसाईयत को छोड़ के तरक्की हुई है। मुसलमान अगर आज गुमराह हैं, वो नबी पाक की पेशगोई के मुताबिक कि एक जमाना आएगा, वो हदीसें सारी हैं, उस पर मैं वारल नहीं जाऊंगा। तो आप जो कह रहे हैं कि ये ईसाईयत की गोद में बैठे हैं, ईसाईयत तो ये है ही नहीं, एथियस्ट है, मजहब को छोड़ चुके हैं, ठीक है, बल्कि अपने ही मजहब की तौहीन करते हैं। और हमारी चीज यही है कि आपने खुद मान लिया कि ईसा खुदा के बेटे नहीं है, और ये छोड़ चुके तो उनको मर्ज़ियत कबूल अमीकुल साहब इनको बताएं कि ये मसीहानिक मिर्जा साहब से पहले से मौजूद थे, जब बाद में हुए हैं। मौजूद है, वो बात करेंगे। कालू साहब और ज़िया साहब बात करेंगे। अमीकुल साहब शुक्रिया आपका, आपका शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया आपका। अब मैं इस टॉपिक को, मेरे ख्याल में जितना जी फातिह भाई थोड़ी देर आप जरा तशरीफ रखिएगा, अच्छा ठीक यहीं रहिएगा, तो आपकी जरूरत पड़ती रहेगी। अब अच्छा ज़िया साहब और जी, कालू साहब हैं जी, और मजीद कोई दोस्त जो है वो अब बात अबू ताले भाई को मैं नीचे तलाश कर रहा हूँ। अगर अबू ताले भाई नीचे तशरीफ रखते हो तो बराए करम अबू ताले भाई आ जाए। डॉक्टर साहब एक गुजारिश है, ये फिर इनको रुखसत कर देना। ये जो हमारे मसीह भाई बैठे हैं, इनको क्या करें, रिमूव कर दें इनको? हाँ जी, इनको रिमूव कर दें, इनसे बात जब वो खुद तशरीफ ले जाए। जी हाँ, अब बात में जब ज़िया साहब मौजूद है, कालू साहब मौजूद है, इनकी बात होगी, वही क़वाइद ज़वाबित होंगे, उसी तरह बात होगी। कैमरा ऑन है। अच्छा अलीम साहब, अगर मेरी करवानी है कालों से बात, मेरी एक ही शर्त है, मुझे उतारा नहीं जाएगा बराड़ से। अगर आपको शर्त कबूल है तो कबूल है, कबूल है। अगर नहीं शर्त कबूल है तो अगर मुझे उतार दिया तो ये तुम्हारी शिकस्त तस्लीम होगी, आपकी, अलीम साहब, और आपके सारे फिरके की और सारी जमात की। अपनी अगर आपको कबूल है तो आप बात करवा दें, उतारा नहीं जाएगा मुझे। मेरी भी एक शर्त है, जब मैं किसी को कहूंगा खामोश हो जाए तो वो खामोश होगा। कालू साहब आपका मंजूर है? जी मुझे मंजूर है।
आप क्लियर कर दें अलीम साहब, आप मॉडरेटर हैं, आप बताएं मुझे उतारा जाएगा या नहीं। मैं आपको एक चीज, अगर तो कायदो ज़वाबत की आप पाबंदी करेंगे और कानून मैं साहब कोई को गाली नहीं दूंगा, ना आपके मिर्जा साहब को गाली दूंगा, मैं सिर्फ किताबें ही पढ़ के सुनाऊंगा। अगर आपने मुझे उतारना है तो कोई डिबेट नहीं होगी यहाँ पे। मुझे बात कर लेने दें। अब अच्छी बात है ना, आपने पहले बात रख दी, कानून साहब का मौका मुझे लेने दें। ठीक है, ऐसे कहें पढ़े। हमारी एक बात होगी अलीम भाई, जो बात मैं करूं मेरी का जवाब आप इससे ले लें, जो बात ये करेगा उसका मैं जवाब दे दूंगा, लेकिन एक वक्त में एक मौजू। ठीक हो गया। एक वक्त में दो मौजू नहीं होंगे, एक वक्त में एक ही मौजू होगा। जो बात मैं करूंगा मेरा जवाब दे दे, जो बात ये करेंगे इनका मैं जवाब दूंगा। जिया साहब अब आप बताइए, कानून साहब की शर्त आपको मंजूर है? ये अपनी मर्जी का टॉपिक रख ले, मेरा टॉपिक अपनी मर्जी का होगा। मेरी सिर्फ एक ही शर्त है, मुझे उतारा नहीं जाएगा बस। भाई जी ये बात ऐसे नहीं होती कि दो उतारा टॉपिक गया, पे बात ये नहीं आप चला लोगों की करती। शिकस्त बात सफल एक होगी। टॉपिक पे अलीम भाई, एक टॉपिक होता है, दो तो टॉपिक नहीं होता। अच्छा वो नहीं topic डॉक्टर हम साहब, कैसे एक decide वक्त करें? में एक टॉपिक, मैं एक टॉपिक देता हूं, उस पर ये बात कर लें, उसके बाद इनके टॉपिक पर मैं बात कर लूंगा। माशाल्लाह। अच्छी बात है। जिया साहब अब आप बताइए, एक टॉपिक मैं देता हूं, उस पर पहले बात करें, फिर इसके टॉपिक पे बात होगी। अब वो पहले कह चुके हैं कालू साहब, अब क्या आ जाओ जी। करें? पहले कहना था ना आपने। कालू साहब बताएं फिर। तो मुझे पहले मौका मैं देते तो मैं पहले कह करता हूं देता। ना। जैसा जैसा कहेंगे वैसा वैसा ही मेरा जवाब है। तो मेरे टॉपिक पे बात कर लें, आपके टॉपिक पे मैं कर। तुम मेरे पे कर लो, और टर्मे रख क्यों लें, मिर्जा साहब पे तीन बात चार करते हो? चार टर्मे क्या रख लें, तकलीफ हो रही है 5 टर्मे रख लें। मिर्जा साहब को नबी मानना है तो बात क्यों नहीं कर रहे? एक मिनट और, पढ़े लिखे अंदाज से, अखलाक से बात हो। मिर्जा साहब को आप नबी मानते हैं, बात क्यों नहीं करते? भाई साहब एक सेकंड करें बात। कब का नहीं ओ भाई करते। साहब एक सेकंड होल्ड करो, बिस्मिल्लाह करो करो हाँ, करो तो टॉपिक करते हैं शुरू। ना। कालू साहब एक मिनट, अब आप दोनों खामोश हो जाएं, दोनों दोस्त खामोश हो जाएं। डॉक्टर साहब अब मैं और आप पहले बात कर लें। बात ऐसे है कि टॉपिक अब डिसाइड होना है और बाकी दोनों दोस्त जो हैं वो बाकी पे एग्री कर गए हैं कि हम, मेरे ख्याल में कोई भी टॉपिक ले लें, ज़िया रसूल साहब का ले लें या कालू साहब का पहले ले लें। कालू साहब ने एक तजवीज़ दी है कि 3-3 बारियां हम रख लेंगे, 3-3 दफा उस पे आप सवाल जवाब होगा। तो और आखिर में फाते भाई कमेंट दे देंगे दोनों की गुफ्तगू पे। जी एंड पे। लेकिन फातिह साहब आपने पार्ट नहीं बनना डिस्कशन मैं नहीं करूंगा, मैंने सिर्फ एक बात करनी छोटी सी, भी अगर आप इजाजत है, छोटी सी बात है ताकि उसका मसला हल हो जाए। आप जल्दी से कर पार्टिसिपेंट तो नहीं है? नहीं मैं पार्टिसिपेंट नहीं हूँ, मैं जनरल बात कर रहा हूँ। देखिए मैं ऑडियंस हूँ, मैं सुनना चाहता हूँ। जो देखिए नीचे भी लोग बैठे हैं ना, कि देखिए हमारे इनके दरमियान है जो इख्तलाफ है वो नबूवत पे है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के वजूद पे है। तो सबसे बेहतरीन बात वो होगी जिसका फायदा हो कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में हम हल्फ उठाते हैं। फाते भाई मैं खुद कर लूंगा, मौजू आप ना दें। आप सिर्फ कमेंट करें, वो जो डिबेटर है वो आपस में बात करेंगे, आप सिर्फ अपना कमेंट दें। आपने आखिर में कमेंट देना है जब 3-3 बारियां हो जाएंगी, जैसे अलीम साहब ने कहा है। ये ठीक है। और आपने ये ध्यान रखना है कि दोनों में से कोई बंदा भी किसी किस्म की गैर अखलाकी अंदाजे तखातुबत भी इख्तियार ना करे। कोई तू नहीं कहेगा, कोई तुम नहीं कहेगा, कोई ओए नहीं कहेगा, ठीक है जी हाँ। और डॉक्टर साहब जिसने ये एक और है, बदतमीजी की, आज माशाल्लाह हमारे पास ऑडियंस अच्छी है। मैं एक तजर्बा करना चाहता हूँ। कानून साहब भी पढ़े लिखे हैं, ज़िया रसूल भी पढ़े लिखे हैं। लेट देम डिसाइड। अच्छे इखलाक से हम दोनों इनकी बात सुनते हैं कि आपस में अपने टॉपिक पे कैसे ये एक टॉपिक पे राजी होते हैं जो बात करनी है, और ये अपने जो कायदो ज़वाबत है उसको कैसे तय करते हैं। जिसने तू तलाक की, जिसने तू तलाक की उसकी शिकस्त तस्लीम होगी। जो बात ये है डॉक्टर साहब अभी आप कि होल्ड हम करें प्लीज। कल से अभी बात हो रही है, अभी अलीम भाई बात कर रहे हैं, उनको करने दें बात, ठीक है जी अलीम भाई? बात हो गई है, डन, ठीक है जी। अब मैं, अच्छा हम आज इतने लोग हमें सुन रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। लेट देम सी और लेट देम डिसाइड। ज़िया साहब एंड कालू ऑफिशियल साहब ये अच्छे से अपनी बात करें। अपना जो टॉपिक है वो इन्होंने कैसे डिसाइड करना है, पहले किसका टॉपिक होगा और दूसरे नंबर पे किसका टॉपिक होगा, और 3-3 बारियों की जो तजवीज है इसके ऊपर, ये मेरे ख्याल में ये फेयर बात है, मुझे तो ये अच्छी लग रही है। अब ये लड़ाई झगड़ा नहीं है, हमने सुनना है और इन्होंने सुन के ऑडियंस ने फैसला करना है। जी हाँ, ठीक है ना? जी हाँ। अपना अपना नुक्ता दें, फारग हो जाएं, अगला टॉपिक शुरू कर लें। जो 3 बारियां ले लें, जरूरत पड़ेगी चौथी भी आ सकती है, मगर आपने गुफ्तगू करनी है, फैसला अवाम ने करना है। अपना अपना हक दयानत अदा करें। हमें आप लोग बताएं, अपने इखलाक का नमूना दें। जी बिल्कुल जी। अस्सलाम वालेकुम। बात यह है हलीम भाई कि अगर कोई बंदा आता है यहाँ पर तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि वो कौन है। सब्र करें, अलीम भाई होस्ट कर रहे हैं। अलीम भाई जब दावत कलाम देंगे तब बात करनी, ठीक है? जल्दी नहीं करें, ठीक है? फातिह भाई आपको इस बात से एग्री हैं, इस चीज से? चले ठीक हो गया जी। अलीम भाई बिस्मिल्लाह करें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब।
اچھا کالو صاحب اپنا مائک کھول لیں, آپ بتائیں آپ کس پہ بات کرنا چاہتے ہیں, پھر میں زیاد صاحب کے پاس جاؤں گا. بات یہ ہے حلیم بھائی کہ سب سے پہلے بات یہ ہے کہ ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ جو شخص ہمارے سامنے بیٹھا ہے وہ کون ہے, وہ آیا مسلمان ہے یا کافر ہے. اس کے مطابق اس کی جو مسلمات ہوتی ہیں اس کے مطابق ہم اس سے بات کرتے ہیں. احمد رضا خان بریلوی صاحب فرماتے ہیں, یہ ان کی کتاب ہے تو فتاوی رضویہ جلد 14 ہے, اس میں وہ فرماتے ہیں کہ جتنے فرقے ہیں نا, شیعہ وہابی دیوبندی چکرالوی, یہ سب کافر ہیں. آگے وہ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کا فرض مذہبی نہیں کہ ان کو مسجد میں آنے سے روکیں, ان سے ہر قسم کا یعنی مسلمانوں کا یہ مذہبی فرض ہے کہ ان بندوں کو مسجدوں میں آنے سے روکیں. یعنی شیعہ وہابی بریلوی دیوبندی یہ جتنے ہیں ان کو مسجدوں میں سے آنے سے روکیں, ان سے ہر قسم کا قطع تعلق کریں. الخصوص وہ شخص جس کے ہاتھ میں مسلمانوں کا کام ہو اور مسلمان اس کو مانتے ہوں, عزت و وقار کی نظر سے دیکھتے ہوں, خواہ باعث علم یا بہجیت پیری مریدی یا بخیال تونگری وغیرہ. اس پر سخت ضروری ہے کہ ان کو خود دخول مسجد سے حت الوصال روکے اور ان کے ساتھ میل جول سے مسلمانوں کو باز رکھے. جو شخص ان مولوی صاحب و حکیم صاحب کے خیالات باطلہ و خیالات فاسدہ پر مطلع ہو کر ان دونوں کو امام بنائے اور ان کے پیچھے نماز پڑھے کہے یہ مولویوں کے جھگڑے ہیں, ہمیں ان سے کیا سروکار, آخر یہ دونوں عالم ہی تو ہیں, تو کیا وہ شخص ضیاءکار اور انہی مفسدین فی الدین میں سے نہیں ہے, اور وہ نمازیں اس کی باطل و مردود نہیں ہیں. حالانکہ جن 3 علماء مذکورین کو یہ دونوں صاحب پیشوا جانتے ہیں, ان کے بارے میں مفتیان علماء کرام مکہ مکرمہ مدینہ منورہ نے یہ حکم دیا ہے کہ جیسا کہ فتاوی حسام الحرمین میں مذکور ہے. بے شک یہ طائفے جن کا تذکرہ سوال میں واقع ہے, جن میں یہ مرزا صاحب کا نام ہے, غلام اور رشید احمد گنگوہی اور اس کے پیروکار جیسے خلیل احمد امبیٹوی اور اشرف علی تھانوی علی وغیرہ, ان کے کفر میں کوئی شک و شبہ نہیں اور نہ شک کی مجال ہے, بلکہ جو ان کے کفر میں شک کرے بلکہ کسی طرح کسی حال میں انہیں کافر کہنے میں توقف کرے یعنی کرے تو اس کے کفر میں بھی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ بات احمد رضا خان بریلوی صاحب نے کی ہے کہ یہ جتنے فرقے ہیں یہ سب کافر ہیں. جو ان کو کافر نہیں کہتا وہ کافر ہے. یہاں اب ضیاء رسول صاحب یہاں پر اپنا اسلام ثابت کریں, اس کے بعد پھر اسلام کی جو مسلمات ہیں ان پر ان سے بات ہوگی, بحث ہوگی. آپ مجھے ضیاء رسول صاحب پر جانے دیجئے کہ وہ کس پہ بات کرنا چاہتے ہیں. جی ضیاء بھائی مائک کھولیے اور آپ بھی بولیں. جی جناب بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ جی. یہ انہوں نے جو فتوے پڑھ کے مجھے سنائے ہیں, فلانے کا فتویٰ, ان کو اپنے پاس رکھیں. میں قرآن اور حدیث کو مانتا ہوں, وہاں سے کوئی ان کے پاس اعتراض تو لے آئیں. اب یہ کہتے ہیں جی پہلے ثابت کریں کہ کون مسلمان ہے اور کون جو ہے وہ غیر مسلم, پہلے یہ ثابت کرنا ہے. تو چلیں جی, جس کو آپ پیغمبر مانتے ہیں, جس کو نبی مانتے ہیں, اگر ثابت ہو جائے کہ وہ مسلمان ہے تو وہ آپ بھی ثابت ہو جائیں گے. اگر وہی مسلمان نہیں ثابت ہوگا تو آپ بھی گئے اس کے پیچھے, آپ کو بھی ثابت کرنا پڑے گا کہ آپ بھائی مسلمان ہیں یا نہیں ہیں. تو سنیں پھر مرزا صاحب کا فتویٰ. مرزا صاحب کہتے ہیں تلک کتب ینظر الیہا کل مسلم بعین المحبۃ والمودۃ وینتفع من معارفها ویقبلنی ویصدق دعوتی الا ذریۃ البغایا. کہتے ہیں جی کہ سارے مسلمان میری کتابوں کو پیار اور محبت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, ان کے معارف سے فائدہ اٹھاتے ہیں, میرے دعوے کی تصدیق کرتے ہیں, مگر جو کنجریوں کی اولاد ہیں وہ میرے دعوے کو نہیں مانتے. دوسری جگہ مرزا صاحب کہتے ہیں, یہ روحانی خزائن جلد 17 صفحہ نمبر 641, کہتے ہیں پھر اگر ثابت ہو کہ میری 100 میں سے ایک بھی پیش گوئی جھوٹی نکلی ہو تو میں اقرار کروں گا کہ میں کاذب ہوں. مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کہتے ہیں کہ میں کاذب ہوں اگر میری 100 میں سے ایک بھی پیش گوئی جھوٹی نکلے. یہ لے پیش گوئی 1906 ہے, تذکرہ ہے. مرزا صاحب آپ کے فرماتے ہیں کہ خدا نے مجھے الہام کر کے بتایا ہے کہ میاں منظور محمد یعنی محمدی بیگم کے گھر میں ایک لڑکا پیدا ہوگا اور اس کا یہ نام ہوگا. مرزا غلام احمد قادیانی کا یہ مرید منظور محمد, اس کی بیوی محمدی بیگم, اس کے گھر میں یہ بچہ کب پیدا ہوا؟ کالو صاحب لے کے آئے وہ بچہ. اگر نہیں بچہ ملتا تو مرزا صاحب کہتے ہیں میں کاذب ہوں. مرزا صاحب کاذب ہے تو ساری جماعت کاذب ہے آپ کی. پہلے اپنا مسلمان ہونا ثابت کریں اور مجھ سے سوال کریں جو میری مسلمات ہیں قرآن حدیث, یا یہاں پہ اقرار کر دیں کہ ہم مرزا صاحب کو نہیں مانتے, اقرار کر دیں, میں کہیں اور سے دلیل دے دوں گا. شکریہ. اچھا دونوں کی ایک ایک بات ہمارے پاس آ گئی ہے, کالو صاحب کی بھی اور ضیاء رسول صاحب کی بھی.
اب ڈاکٹر صاحب سے میں مخاطب ہوں گا. ڈاکٹر صاحب اپنا مائک کھولیں. اب ہمیں آپ یہ بتائیں کہ دونوں کی باتیں آپ نے سنی ہیں, اب ان کو موقع دیا جائے کہ یہ 3 ٹرمز میں بات کریں اپنی اپنے موضوع کے اوپر, یا پھر کیسے کیا جائے؟ آپ مشورہ دیں, پھر میں ان سے پوچھتا ہوں. میرا مشورہ تو یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو بات کر رہے ہیں نا جناب ضیاء رسول صاحب, یہ عقیدے پہ بات نہیں کر رہے, ٹھیک ہے. جو بات کر رہے ہیں کالوں صاحب وہ عقیدے کی بات ہے. اصولی طور پر تو عقیدے پر بات ہونی چاہیے, پتہ لگے کہ کون درست ہے کون غلط ہے. بڑی سمپل سی بات ہے, اس میں کوئی جھگڑے کی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. کسی کی ذاتیات پر بات کرنا یا ڈیٹیل میں بات کرنا وہ سٹیپ بعد میں آتا ہے, سمجھ آئی. اگر ان کو عقیدے کی ہی سمجھ نہیں ہے, بتانے والے نے عقیدہ ہی ابھی تک نہیں بتایا, تو بات کیا ہونی ہے. تو اس لیے یہ چیز دیکھنے والی ہے, اس کو غور کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا اب میں کالو صاحب کی طرف جاؤں گا. کالو صاحب مائک اپنا کھولیں. بات یہ ہے, اعتراض ہے کہ اگر ہم پہلے آپ کے موضوع کے اوپر 3 باریاں رکھ لیں, جیسے آپ نے خود ہی تجویز پیش کی ہے, اس کے بعد ہم ان کا موضوع 3 باریوں میں ڈسکس کر لیں اور زیادہ موضوع ہمارے پاس آ جائیں اور ہم آگے بڑھ سکیں. آپ کو اعتراض ہے اس بات پہ؟ جی جی جی. اچھا آپ میوٹ کریں. ضیاء رسول صاحب مائک کھولیے گا. جی آپ کو اعتراض ہے کہ اگر جناب مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, جو مرضی ٹاپک یہ رکھ لیں, لیکن ابھی ٹاپک خود رکھا ہے انہوں نے اور خود ہی کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ عقیدے کی بات ہے, اس پہ نہیں بات کرنی. رکیے اپنے ٹاپک سے بھاگ رہے ہیں. رکیے. ایک مناظرہ آپ نے سامنے کھڑا کیا ہے, اس پہ پھر آپ بھروسہ بھی تو کریں نا سارے. جی وہ ہم بھروسہ کرتے ہیں کالو صاحب پہ بھروسہ ہے. آپ مجھے یہ بتائیے, جو کالو صاحب کی بات کو اگر ایڈریس کیا جائے 3 باریوں میں, اس کے بعد آپ کی بات کو ایڈریس کیجئے 3 باریوں میں, آپ کو اعتراض ہے اس پہ؟ جو مرضی کریں, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. مجھے صرف ایک بات پہ اعتراض ہے کہ مجھے اتارا نہیں جائے گا بس. آپ کو کوئی بندہ کوئی میں گستاخی کروں آپ کے مرزا صاحب کی تو بے شک آپ اتار دیں. جی آپ اپنے سے کوئی بات نہیں کریں گے, اپنا کوئی اس طرح کا کوئی لفظ استعمال خود سے نہیں کریں گے جس میں سے اشتعال آئے, اپنا ذاتی کمنٹ آپ نہیں کریں گے. میری کوئی بھی بات نہیں ہوگی, میرا صرف سوال ہی ہوگا. جی کالو صاحب بھی اپنی بات نہیں کریں گے, جیسے کہ کالو صاحب کو اگر موقع ملے, میں نے پہلے بھی کئی دفعہ اتنے لوگ سن رہے ہیں یہ کہا ہوا ہے کہ کالو صاحب کو اگر ایک موقع اور ایٹماسفیئر آپ دیں, کالو صاحب بہت اچھی بات کرتے ہیں. جی کالو صاحب اب سب لوگوں کا مائک میوٹ ہے, اپنی آپ بات کریں گے. میں نیوٹرل ہوں, مجھے نہیں پتا ضیاء صاحب کیا بات کر رہے ہیں, مجھے نہیں پتا آپ کیا بات کر رہے ہیں. آپ کی بات کے اوپر 3 باریوں پہ بات ہوگی, وہ چاہے کوئی غلط کرے چاہے کوئی صحیح بات کرے. سننے والے دوست جو ہیں وہ فیصلہ کریں گے, میں فیصلہ کرنے والا نہیں ہوں, مجھے مخاطب کوئی بندہ مت کرے. اور دوسری علیم بھائی, موضوع سے ہٹ کر جواب نہیں دینا. یہ نہیں کہ میں ایک موضوع پر بات کر رہا ہوں تو یہ دوسرا موضوع شروع کر دیں. اگر یہ کریں گے تو میں درمیان میں بولوں گا. میں آسان کر دیتا ہوں اس بات کو. جب کوئی بندہ موضوع سے ہٹے گا تو جتنے لوگ سن رہے ہیں وہ فیصلہ وہ کریں گے. آپ دونوں کا جو مقصد ہے ایک دوسرے کو نہ تو احمدی کرنا ہے, نہ انہوں نے آپ کو جماعت چھڑوانی ہے. ہماری جو ٹارگٹ ہے ہمارا وہ آڈینس ہے, آپ دونوں کا بھی. ٹھیک, جو بندہ موضوع سے ہٹے گا آڈینس ڈیسائیڈ کرے گی کہ کون بندہ غلط کر رہا ہے. میں 3 باریاں آپ کو دوں گا, چاہے بندہ غلط بات کرے اس کو غلط بات کرنے دیں, اپنی باری میں آپ اس کی تصحیح کریں اور کھل کے کریں. ایک چھوٹی سی بات عرض کروں گا علیم بھائی, جو بندہ ہوسٹ کو مخاطب کرے گا پھر ہوسٹ اپنی بات مکمل کرنے کا مجاز ہوگا. جی ہاں, ٹھیک ہے, آپ ہمیں مخاطب نہیں کریں گے, آپ دونوں نیوٹرل پلیٹ فارم ہے, دنیا دیکھ رہی ہے. اگر کریں گے آپ مخاطب تو پھر آپ مجاز ہوں گے پوری بات سننے کے. مجاز نہیں ہوں گے, ہم مجاز ہوں گے پوری بات کرنے کے. ایگزیکٹلی, دنیا دیکھ رہی ہے, ہم ایک پلیٹ فارم دے رہے ہیں جس پہ ہر بندہ کھل کے بات کرے گا. ہمیں مخاطب نہیں کرنا, کوئی تصدیق نہیں کرنی ایک دوسرے کی. یہ ثابت کرے گا کہ آپ لوگ, آپ کا اخلاق ثابت ہوگا اس سے. کالو صاحب آپ کی باری ہے, کھل کے بولیں, جو کچھ بولنا چاہتے ہیں بولیں, قواعد و ضوابط وہی ہیں, اپنی بات کریں. 3 باریاں آپ کے پاس ہیں, 3 باریاں ضیاء رسول صاحب کے پاس ہیں. اس کے بعد ہم آگے موو کریں گے ضیاء صاحب کے اوپر. جی مائک آپ کے پاس ہے, میں ٹائمر آن کرنے لگا ہوں. جتنا ٹائم آپ لیں گے اتنا ٹائم میں ضیاء رسول صاحب کو دوں گا, میں کوئی پابند نہیں کر رہا کسی کو. جی کالو صاحب. ملفوظات اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں, آج کل کے روافظ تو عموماً ضروریات دین کے منکر و قطعاً مرتد ہیں. ان کے مرد یا عورت کا کسی سے نکاح ہو ہی نہیں سکتا. ایسے ہی وہابی, دیوبندی, نیچری, چکرالوی جملہ مرتدین ہیں. ان کے مرد یا عورت کا تمام جہان میں سے جس سے نکاح ہوگا, مسلم ہو یا کافر, اصلی ہو یا مرتد, انسان ہو یا حیوان, محض باطل اور زنا خالص ہوتا ہے, اور اولاد ولد زنا ہوتی ہے.
محض باطل زائے خالص ہوتا ہے اور اولاد ولد زنا ہوتی ہے۔ آگے فرماتے ہیں فتاوی رضویہ جلد 14 کہ جو ان کے کفر میں شک کرے، ان کو مسجدوں میں آنے دے، ان سے میل جول رکھے اور کہے کہ یہ مولویوں کی باتیں ہیں، چھوڑیں، ان سے ہمیں کیا لینا دینا، وہ بھی پکا کافر ہے، اس کے کفر میں کوئی شک نہیں ہے۔ شک کرنے والا بھی کافر، پکا کافر، اور جو اس کفر کرنے والے کے شک میں بھی کفر کرے، جو شک کرنے والے کے کفر میں بھی شک کرے، وہ بھی کافر۔ ضیاء رسول صاحب، آپ نے پہلے اپنا مسلمان ہونا ثابت کرنا ہے مجھ سے اسلام پر بات کر رہے ہیں، قرآن حدیث پر بات کر رہے ہیں، مرزا صاحب کی باتوں پر بات کر رہے ہیں، سب سے پہلے اپنا مسلمان ہونا ثابت کریں۔ آپ کافر ہیں، کافر سے میں کس مسلمات پر بات کروں؟ آپ لائیں اپنی کتابیں۔ آپ ہیں کافر، کافر بندہ مجھ سے اسلام پر بات کر رہا ہے، عجیب بات ہے۔ یہاں کہیں کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب نے جو بولا ہے جھوٹ بولا ہے، یہاں بریلوی بنے یا بریلویوں کے مخالف بنے، جو بھی آپ بنیں گے آپ کافر احمد رضا خان بریلوی کے مطابق۔ آپ کے پاس صرف ایک چانس ہے کہ احمد رضا بریلوی کو کافر کہہ کر مسلمان بنو، یا اس کے کفر کے فتوے کے تحت آتے ہوئے ہم سے اسلام کی مسلمات پر تم بات نہیں کر سکتے۔ جو اسلام کی مسلمات ہیں اس وقت تک تمہارے ساتھ بات نہیں ہوگی جب تک یا تو تم احمد رضا خان بریلوی کو کافر نہیں کہتے، یا خود اس کے فتوے کے مطابق کفر تسلیم کر کے وہ اپنی مسلمات نہیں بتاتے، جو کافروں کی مسلمات ہیں اس پر ہم تمہارے ساتھ بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ تم اسلام کی مسلمات پر بات نہیں کر سکتے جب تک یہ فتویٰ موجود ہے۔ میں تمہارے کفر میں شک کر کے کافر ہی نہیں ہونا چاہتا۔ اگر تم ان سب کو کافر نہیں کہتے اور ان کے کفر میں شک کرتے ہو اور حسام الحرمین کا فتویٰ نہیں مانتے تو تم کافر ہو۔ اگر میں تمہارے کفر میں شک کروں تو میں کافر ہو جاؤں گا۔ میں تمہارے کفر میں کیوں شک کروں؟ میں تو شک کرنے والے میں ہوں گا نہیں۔ جو احمد رضا خان بریلوی نے بتایا ہے تم پکے کافر، اس کے مطابق تمہارے ساتھ میل جول، اٹھنا بیٹھنا سب حرام ہے، گناہ ہے اور پکا کفر ہے۔ تو یہ کفر میں کیوں کروں؟ سب سے پہلے خود کو مسلمان ثابت کرو، اپنا اسلام ثابت کرو، یا تو احمد رضا خان بریلوی پر لعنت ڈالو، یا تو احمد رضا بریلوی صاحب کے فتووں سے انکار کرو اور ان کو کافر کہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے مطابق۔ جیسا کہ آپ فرماتے ہیں، یہ وہ حدیث میں آپ کے سامنے بھی لگا دیتا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ دو مسلمانوں میں سے جب کوئی ایک پر کفر کا فتویٰ دے گا تو دونوں میں سے ایک کفر کے ساتھ ضرور لوٹے گا۔ یا تم کہو کہ میں مسلمان ہوں، احمد رضا خان بریلوی مسلمان نہیں تھا، وہ کافر ہے، تو پھر یہ بات اور ہو جائے گی۔ یا تم کہو کہ میں احمد رضا خان بریلوی کو مانتا ہوں اور تم کافر ہو جاتے ہو۔ جب تم احمد رضا خان بریلوی صاحب کو مانو گے تو ان سب کو تمہیں کافر کہنا پڑے گا، جن میں دیوبندی، وہابی، شیعہ، سب، جن میں عامر نذیر بھی آ جاتا ہے اور دوسرے بھی آپ کے سارے بھائی آ جاتے ہیں۔ ان سب کو کافر مانو، ان سب کے کفر پر ہمیں بتاؤ کہ ہاں میں ان کو احمد رضا خان بریلوی صاحب کے فتوے کے مطابق کافر مانتا ہوں، تو پھر آپ سے آگے بات چلے گی۔ پھر ہمیں پتہ چل جائے گا کہ آپ کی مسلمات کیا ہیں، ہمیں پتہ چل جائے گا کہ آپ کون ہیں۔ جب تک آپ یہ کام نہیں کرتے آپ مسلمان نہیں ہیں، اور مسلمان نہیں ہیں تو آپ کی جو مسلمات ہیں اس پر ہم بحث کریں گے۔ ہم آپ کے ساتھ مسلمانوں کی مسلمات پر بحث نہیں کریں گے۔ ہمارا اور آپ کا جو مسئلہ ہے وہ کفر و اسلام کا ہے۔ آپ کافر ہیں اور میں مسلمان ہوں۔ احمد رضا خان بریلوی صاحب نے جو کفر کا فتویٰ دیا ہوا ہے باقی سب پر، میں مانتا ہوں کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب کافر ہو گئے۔ جو انہوں نے کفر کا فتویٰ دیا باقی سب پر تو خود کافر ہو گئے۔ اگر تم احمد رضا خان بریلوی کو کافر نہیں مانتے اور احمد رضا بریلوی کا فتویٰ بھی نہیں مانتے تو تم پکے کافر ہو۔ اور پکے کافروں کے ساتھ اس وقت تک بات نہیں ہوتی جب تک وہ اپنا کس قسم کا کافر ہے ہمیں بتا نہیں دیتا۔ وہ ہندو کافر ہے، وہ عیسائی کافر ہے، وہ یہودی کافر ہے، وہ کون سا کافر ہے ہمیں بتا نہیں دیتا۔ اس وقت تک اس کے ساتھ ہم کس موضوع پر بات کریں؟ کسی موضوع پر بات نہیں ہو سکتی۔ ہمیں آپ نے اپنا مسلمان ہونا ثابت کرنا، اس کے طریقہ میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں، میں اپنی بات کو بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ یا تو آپ احمد رضا خان بریلوی کو کافر مانیں، یا پھر احمد رضا بریلوی کے فتوے کو مان کر باقی سب کو کافر مانیں۔ تو ان دونوں طریقوں میں سے جو آپ کو مناسب لگتا ہے وہ آپ مان کر ہمیں بتائیں، تو اس کے مطابق پھر بات ہوگی آگے۔ اچھا، اب آپ نے کانو صاحب بات کی ہے تقریباً 4.5 منٹ سے تھوڑی سی زیادہ۔ اچھا، اب ضیاء رسول صاحب آپ کے پاس بھی اتنا ہی ٹائم ہے،
4.5 मिनट से थोड़ा सा ज्यादा। और कालू साहब बहुत शुक्रिया, आपको मैं अप्रिशिएट करूंगा। आपके मुंह से एक दफा एक लफ्ज निकला था जो कि गैर पार्लिमानी था और आपका अपना लफ्ज था, आपने उसको वापस लिया। मैं उम्मीद करूंगा वापस नहीं लिया अलीम साहब, वो लफ्ज सुनना पड़ेगा, वापस नहीं लिया, बदयांती ना करें। अच्छा, उन्होंने मेरे मुंह से भी गलती से ही निकलेगा, मैं जानबूझ के नहीं करूंगा, जहां भी निकलेगा गलती से निकलेगा, मैं वापस ले लूंगा। सारी लाइव गवाह है इस बात की। उन्होंने फौरन वापस उन्होंने लिया। रवानी में बात करते हुए चलें ठीक है, मेरे मुंह से भी कभी निकल गया तो फिर वापस मुझे भी मौका दीजिएगा वापस लेने का। ये तो ठीक है, कोई मसला नहीं। रुक जाइए ना, मैंने अप्रिशिएट किया उनको। कालू साहब अपना माइक खोलिएगा, जी आप अपने अल्फाज वापस लेते हैं। जी जी, मैंने उसी वक्त ले लिए थे। बहुत शुक्रिया, माइक बंद कर लें अब आप। जी ज़िया रसूल साहब, सब ने देख लिया और उन्होंने उसी वक्त माजरत करके उन्होंने तस्वीर कर ली। आप बोले 4.5 मिनट के टाइम से ज्यादा आपका टाइम है। कालू साहब की एक बारी हो गई है, ये पहली बारी की तरफ हम गामजन है। जी आइए। जी बहुत बहुत शुक्रिया जी। कालू साहब को मैंने पहले टर्न में कहा था कि अगर हमारे सामने हमसे पूछना है हमारा ईमान तो कुरान हदीस से पेश करें, कुरान हदीस से सवाल करें। हमारी मुसल्लमात कुरान हदीस हैं, हमारा अकीदा ईमान कुरान हदीस है। लेकिन अगर किसी और के फतवे पढ़ के सुनाने हैं तो कोई बात नहीं, मैं भी इधर इधर घोड़ी इधर ही मैदान। सुने फिर मिर्जा साहब के बारे में, मिर्जा साहब के 20 साल मुरीद रहने बात ये वाले अलीम भाई मौजू से हटकर साहब बात हो रही है। मैंने आपसे ये शर्त की थी कि मौजू से पे ही हटकर है, बात मैं भी नहीं होगी। एक सेकंड रुकिए, मैंने कहा था मौजू से हटकर बात नहीं होगी। मैंने एक दोनों दोस्तों का मौजू है। मैंने कहा था अगर कोई बंदा गलत बात करता है उसको गलत बात करने दें, आपकी बारी में उतना ही टाइम है, खुल के रिबटल। मौजू से हटकर तो ना करें, ये मेरी शर्त थी, आपने मानी हुई है। मौजू से हटकर नहीं, जो मौजू हाँ, मौजू से हटकर बात होगी तो आप बताएं, मैं भी पढ़ के सुना रहा हूँ। बरेलवी साहब के फतवों पर आप मैं भी वही कर रहा हूँ ना, पीछे नहीं होगी। रुके दोनों दोस्त, हाँ ऐसे ही है, मैं वही कर रहा हूँ। सुने चुप करके बैठ के वापस आए मिर्जा साहब। मजमुआ इश्तिहार, इसको बंद करवाएं, इसका जरा माइक बंद करवाएं। दोनों दोस्तों का 1 मिनट के लिए माइक बंद करें, दोनों को मौका मिलेगा बाद में। रुक जाए, ऐसे नहीं बात होगी। मैंने शुरू में मैंने कहा था जो बंदा गलत बात करेगा, हमें इतनी ऑडियंस, इतने सामीन सुन रहे हैं, आज देख रहे हैं और सुन रहे हैं, वो पता चल जाएगा कि कौन बंदा बात से भाग रहा है। फैसला वो करेंगे, ना मैं फैसला करूंगा, ना फतेह इस्लाम साहब फैसला करेंगे, ना डॉक्टर साहब फैसला करेंगे, ना कालू साहब, ना जिया साहब। फैसला हमने नहीं करना, हम ऑडियंस को सुना रहे हैं, वो सुनेंगे। माइक म्यूट रखेंगे। एक गुजारिश कर दूं थोड़ी सी आपसे, ताकि देखें मैं आप अभी 1 सेकंड अगर रुक जाए। इनके वाले उसकी बात नहीं कर रहा, मैं जनरल बता रहा हूँ आपको। छोटी सी बात है, अगर आपको पसंद है ठीक है, मशवरा है। देखें, एक टॉपिक रखा गया है कालू भाई की तरफ से, ठीक है, उन्होंने इनसे एक सवाल किया है। अब उस सवाल के जवाब में कोई और बात चली जाए ना तो फिर लोग तो ऐसे तो टाइम होगा ही नहीं। मेरी बात सुने ना, मेरी बात सुनो। 1 सेकंड, आप जरा खामोश हो। बात ये है, बहुत शुक्रिया फतेह इस्लाम भाई आपका। मकसद ये है, जो बंदा गलत बात करेगा, यही तो मकसद है, वो नीचे पता चल जाएगा कि वो बंदा गलत बात कर रहा है, ट्रैक से हट रहा है। कालू साहब को अगली टर्न आएगी, कालू साहब पुरजोर अल्फाज में फिर अपना सवाल दोहराएंगे। 3 बारियां, इसमें मेरा नहीं ख्याल कि कोई गलत बात है। कोई बंदा मौजू से हटता है तो उसको मौजू से पे खींच के लेके एक दफा वो ऐसा करेगा, दूसरी दफा ऑडियंस को पता चल जाएगा कि कौन बंदा भाग रहा है। इतनी सी बात है, कोई मुश्किल काम नहीं है ये हम कर सकते हैं, अच्छी तरह कर सकते हैं, अच्छी इखलाक से कर सकते हैं। ज़िया रसूल साहब, आपसे दरखास्त है कि जो कालू साहब का जो सवाल है आप उसको एड्रेस करें, क्योंकि बाद में जब आपने सवाल करना है तो कालू साहब के पास भी ये मौका मौजूद होगा कि वो भी फिर ऐसे ही आपको जवाब देंगे कि इधर उधर ऐसे ही दें, वो भी ऐसे ही दें, कोई मसला नहीं। अच्छा, एक रुकिए, कोई इधर उधर का जवाब नहीं। कालू साहब का सवाल था कि मुसलमान होना साबित करें, मेरा भी यही सवाल है। मैं आपसे गुजारिश करता हूं, सारे लोग सुन रहे हैं, कालू साहब का जो सवाल है बराए मेहरबानी उसको आप एड्रेस करें। अगर आप उसको उसी को एड्रेस कर रहा हूं जी, उसी को एड्रेस कर रहा हूं जी। एक से छोटा सा ऐलान करना चाहता हूँ जजा साहब और नफीस साहब आपको। जी अलीम भाई, मैं छोटा सा ऐलान कर दूं कि जजा साहब और नफीस साहब को मैंने नीचे बनाया है मॉडरेटर, ताकि कमेंट्स के लिए। और भी मैं देख रहा हूँ, अगर कोई और दोस्त होंगे तो उनको मैं साथ करता जाऊंगा, अगर कोई आए तो मुझे मैसेज कर दें नीचे। और सब दोस्तों से गुजारिश है, बड़ी अच्छी बात चल रही है, गाली से परहेज करें, बात दलील से करें, गाली से परहेज करें, सब दोस्त गाली से परहेज करें, मेहरबानी आपकी। ज़िया रसूल साहब, आपका टाइम शुरू हो रहा है अब। मजमुआ इश्तिहारात जिल्द 2 सफा नंबर 672, खुदा का फैसला आने लगा है जी, खुदा का फैसला। सारे लोग सुने गौर से।
टॉपिक मिर्जा साहब ने दिया हुआ है, खुदा सच्चे का हामी हो, आमीन। इस अमर से अक्सर लोग वाकिफ होंगे कि डॉक्टर अब्दुल हकीम खान साहब जो तखमीनन 20 बरस तक मेरे मुरीदों में दाखिल रहे, चंद दिनों से मुझसे बरगुश्ता होकर सख्त मुखालफ हो गए हैं और अपने रिसाला अल मसीहुद दज्जाल में मेरा नाम कज़्ज़ाब, मक्कार, शैतान, दज्जाल, शरीर, हराम खोर रखा है और मुझे खाइन और शिकम परस्त और नफ्स परस्त और मुफसिद और मुफ्तरी और खुदा पर इफ्तरा करने वाला करार दिया है। और कोई ऐब ऐसा नहीं जो मेरे ज़िम्मे नहीं लगाया। गोया जब से दुनिया पैदा हुई है इन तमाम बदियों का मजमुआ मेरे सिवा कोई नहीं गुजरा और फिर इसी पर कफायत नहीं की बल्कि पंजाब के बड़े बड़े शहरों का दौरा करके मेरी ऐब शुमारी के बारे में लेक्चर दिए और लाहौर और अमृतसर और पटियाला और दूसरे मुकामात में अनवा अकसाम की बदियां आम जलसों में मेरे ज़िम्मे लगाई और मेरे वजूद को दुनिया के लिए खतरनाक और शैतान से भी बदतर जाहिर करके हर एक लेक्चर में मुझ पर हंसी और ठट्ठा उड़ाया। गर्ज हमने उसके हाथ से वो दुख उठाया जिसके बयान की हाजत नहीं। और फिर मियां अब्दुल हकीम साहब ने इसी पर बस नहीं की बल्कि हर एक लेक्चर के साथ ये पेशगोई भी सुने। पेशगोई सदहा आदमियों में शाया की कि मुझे खुदा ने इल्हाम किया है कि ये शख्स 3 साल के अरसा में फना हो जाएगा और इसकी जिंदगी का खात्मा हो जाएगा क्योंकि कज़ाब और मुफ्तरी है। मैंने इन पेशगोइयों पर सब्र किया मगर आज जो 14 अगस्त 1906 है फिर इसका खात्मा हमारे फाजल दोस्त जलील मौलवी नूर मोहम्मद साहब के नाम आया। इसमें भी मेरी निस्बत कई किस्म की ऐब शुमारियां और गालियों के बाद लिखा है कि 2 जुलाई 1906 को खुदा ताला ने इस शख्स के हलाक होने की मुझे खबर दी है कि इस तारीख से 3 बरस तक हलाक हो जाएगा। जब इस हद तक नौबत पहुंच गई तो अब मैं भी इस बात में कुछ मजाका नहीं देखता कि जो कुछ खुदा ने इसकी निस्बत मेरे पर जाहिर किया है मैं भी शाया करूं और दर हकीकत में इस कौम की भलाई है क्योंकि अगर दर हकीकत में खुदा ताला के नजदीक कज़्ज़ाब हूं और 25 बरस से दिन रात खुदा पर इफ्तरा कर रहा हूं और इसकी अजमत और जलाल से बेखौफ होकर इस पर झूठ बांधता हूं और इसकी मखलूक के साथ भी मेरा ये मामला है कि मैं लोगों का माल बददियानती और हराम खोरी के तरीक से खाता हूं और खुदा की मखलूक को अपनी बद किरदारी और नफ्स परस्ती के जोश से दुख देता हूं। तो इस सूरत में तमाम बद किरदारों से बढ़कर सजा के लायक हूं ता लोग मेरे फितना से निजात पावें। और मैं अगर ऐसा नहीं हूं जैसा कि मियां अब्दुल हकीम खान ने समझा है तो मैं उम्मीद रखता हूं कि खुदा मुझको ऐसी जिल्लत की मौत नहीं देगा कि मेरे आगे भी लानत और मेरे पीछे भी। मिर्जा साहब कहते हैं खुदा मुझको ऐसी जिल्लत की मौत नहीं देगा कि मेरे आगे भी लानत और मेरे पीछे भी। मैं खुदा की आंख से मख्फी नहीं, मुझे कौन जानता है मगर वही। इसलिए मैं इस वक्त दोनों पेशगोई यानी मियां अब्दुल हकीम खान की मेरी निस्बत पेशगोई और इसके मुकाबल पर जो खुदा ने मेरे पर जाहिर किया है दर्ज झैल में लिखता हूं और इसका इंसाफ खुदा एक कादर पर छोड़ता हूं और वो ये हैं मियां अब्दुल हकीम खान साहब असिस्टेंट सर्जन पटियाला की मेरी निस्बत पेशगोई जो अखवीम मौलवी नूर मोहम्मद साहब की तरफ अपने खत में लिखते हैं। इनके अल्फाज ये हैं, मिर्जा के खिलाफ 12 जुलाई 1906 को जो इल्हामात हुए मिर्जा मुशर्रफ कज़्ज़ाब और अय्यार है और सादक के सामने शरीर फना हो जाएगा और इसकी मियाद 3 साल बताई गई। इसके मुकाबल पर वो पेशगोई जो खुदा ताला की तरफ से मियां अब्दुल हकीम खान साहब असिस्टेंट सर्जन पटियाला की निस्बत मुझे मालूम हुई है जिसके अल्फाज ये हैं, खुदा के मकबूलों में कबूलियत के नमूने और अलामतें होती हैं और वो सलामती के शहजादे कहलाते हैं। इन पर कोई गालब नहीं आ सकता। फरिश्तों की वक्त हो गया आपका, मौजूद हैं जी, मुझे पूरे करने दें। आपने 4 मिनट लिए थे, जो मेरा बन जाएगा वक्त उतना आप भी लीजिएगा, बात मुकम्मल होने दें। बहुत शुक्रिया। म्यूट करें ज़ियार सूफ साहब को। अब ज़ियार सूफ साहब आपका टाइम बहुत ज्यादा हो गया है। आपने 22 सेकंड पहले लिए थे और 12 सेकंड आपने बाद में लिए। आपका 3-4 सेकंड ज्यादा थे आपके पास। कालू साहब से ज्यादा 3-4 सेकंड आपको मिले हैं। कालू साहब, आपके सवाल का इन्होंने जवाब दिया नहीं दिया, लोग सुन रहे हैं। आपके पास भी खुला टाइम है, इतना ही टाइम है, 4 मिनट का टाइम अब रखें। 4.5 मिनट पिछली दफा हो गए थे, 4 मिनट का टाइम लें,
کھل کے جو آپ کہنا چاہتے ہیں کہیں, آپ کو کوئی بندہ نہیں روکے گا. آپ کا مائک کھولیں. بات یہ ہے حلیم بھائی اس طرح نہیں کہ ایک ہی وقت میں 2 کٹے کھول دیں, یہ اپنا کٹا پکڑتے پھریں اور میں اپنا کٹا پکڑتا پھروں. یہ پیش گوئیاں پڑھ کے ایک لفظ بتائیں انہوں نے احمد رضا خان بریلوی صاحب کے بارے میں بتایا ہو, ایک لفظ بتائیں انہوں نے جو احمد رضا خان بریلوی کے فتووں کے بارے میں تھا اس میں انہوں نے کوئی بات کی ہو. ان سے بات ہی شرط پر ہو رہی تھی کہ ایک وقت میں ایک موضوع, میرے موضوع پر بات کریں میں آپ کے موضوع پر بات کروں گا. یہ کون سا اصول ہے کہ آپ اپنا کٹا پکڑو میں اپنا کٹا پکڑتا ہوں. ان کو پیش گوئیاں پڑھنے کا شوق ہے, میں نے کہا لیکن ایک وقت میں ایک موضوع. اپنا مسلمان ہونا یہ ثابت نہیں کر رہے اور مرزا صاحب پر اعتراض کر رہے ہیں. یہ بات تو ٹھیک ہے ویسے علیم بھائی, آپ یہ نوٹ کر لیں پلیز. باقی شروع کرنے دیں مجھے. اب ہم جی میں شروع کرتا ہوں. خیالات کا اظہار کریں پورا. پتا مسئلہ کیا ہے, دیکھا کالو صاحب ابھی اپنا ٹائم لے رہے تھے یا ابھی آپ کو بات کر رہے تھے؟ میں آپ سے بات کر رہا تھا. اچھا اب سنیں, یہ بات کرنے کا موقع دیجیے گا پھر آپ سے. لوگوں نے یہ بات سنی ہے. آپ نے جو سوال, یہ کالو صاحب کو کس نے اتارا نیچے؟ کالو صاحب کا ٹائم ہے, کالو صاحب کو اوپر لیں. میں نے نہیں اتارا کالو صاحب کو. نہیں نیچے خود ہی گئے ہیں, ان کو کون اتار سکتا ہے؟ جی جی, بات یہ ہے کہ آپ نے ایک سوال رکھا, ضیاء رسول صاحب نے اس کا جواب دیا نہیں دیا یہ آپ نے بتایا. کیا ہوا تھا؟ وہ غلطی سے ڈسکنیکٹ ہو گیا. اچھا میری بات سنیں. اب بات ایسے ہے, میں کالو صاحب سے اب جواب دے دوں. کالو صاحب آپ نے ایک سوال رکھا, آپ کو اس کا جواب ملا نہیں ملا, آپ کے پاس دوبارہ ٹائم ہے. علیم بھائی دیکھیں یہی تو مناظرہ ہوتا ہے کہ اگر جو مد مخالف ہے اگر وہ موضوع کے مطابق بات ہی نہیں کر رہا تو اس کی شکست وہ ہار چکا ہوتا ہے. یہ شکست تسلیم ہوتی ہے اس کی. جی موضوع کے مطابق جو ہمارے درمیان موضوع ہے جس کے مطابق بات ہو رہی ہے, اگر وہ بات ہی اس چیز پر نہیں کر رہا تو اس کی شکست ہے. ٹھیک ہے پھر وہ بات میرے ساتھ کیوں کر رہا ہے؟ آپ بتائیے اور پرزور الفاظ میں بتائیے اگر آپ بات کرنا چاہتے ہیں آگے. جی شروع کروائیں, میرا ٹائم ہے, یہ اسکرین بڑی کریں. آپ لوگوں کو ایک ایک باری ملی ہے, جب کوئی ایک فریق بھی بات نہ کرنا چاہے ہمارے پاس اختیار نہیں ہے کہ ہم آپ کی بات کروائیں. آپ نے بتا دینا ہے جب ضیاء رسول صاحب بات کرنا نہ چاہیں اور کالو صاحب آپ بات کرنا نہ چاہیں. آپ کے پاس 4 منٹ میں دیتا ہوں آپ کو, آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے جناب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ حدیث ہے صحیح مسلم کی, حدیث نمبر نوٹ کر لیں. فاتح بھائی کہاں چلے گئے, کسی نے ڈراپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, جس شخص نے دانستہ اپنے والد کے بجائے کسی اور کا بیٹا ہونے کا دعویٰ کیا تو اس نے کفر کیا. یعنی اگر کوئی کہے کہ میں اندر سے ہو بریلوی اور اوپر سے کہے کہ میں بریلوی نہیں ہوں تو یہ کفر ہے. اور جس نے ایسی چیز کا دعویٰ کیا جو اس کی نہیں وہ ہم میں سے نہیں, وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اور جس شخص نے کسی کو کافر کہا کر پکارا یا اللہ کا دشمن کہا حالانکہ وہ ایسا نہیں تو یہ الزام اسی کے کہنے والے کی طرف لوٹ جائے گا. ضیاء رسول پھر سن لیں, یہ جس شخص نے کسی کو کافر کہہ کر پکارا یا اللہ کا دشمن کہا حالانکہ وہ ایسا نہیں ہے تو یہ الزام اسی کہنے والے کی طرف لوٹ جائے گا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص اپنے بھائی کو کافر قرار دے تو دونوں میں سے ایک ضرور کفر کے ساتھ واپس لوٹے گا. اب آ جائیں احمد رضا خان بریلوی کی طرف. احمد رضا خان بریلوی صاحب کہتے ہیں کہ یہ سب طائفیہ جن کا تذکرہ سوال میں واقع ہے, رشید احمد اور ان کے پیروکار جیسے خلیل احمد امبیٹوی اور اشرف علی وغیرہ, ان کے کفر میں کوئی شک شبہ اور نہ شک کی مجال ہے, بلکہ جو ان کے کفر میں شک کرے بلکہ کسی طرح کسی حال میں انہیں کافر کہنے میں توقف کرے تو اس کے کفر میں بھی شک شبہ نہیں, وہ بھی پکا کافر ہو جاتا ہے. آپ کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی احمد رضا خان بریلوی صاحب کی کیا فرما رہے ہیں؟ وہ کہاں ہیں آپ نے اپنا مسلمان ہونا ثابت کرنا ہے. آپ مرزا صاحب پر اعتراض کر رہے ہیں, کس منہ سے آپ اعتراض کر رہے ہیں؟ ہمیں بتائیں آپ ہیں کون؟ آپ مجوسی ہیں, عیسائی ہیں, کافر ہیں, ہندو ہیں, کون ہیں آپ؟ یہودی ہیں, مسیحانک کرسچن ہیں, ہمیں کیا پتا کون ہیں آپ؟ آپ نے سب سے پہلے اپنا مسلمان ہونا ثابت کرنا ہے. یا آپ کہیں کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق خود کافر ہو گئے ہیں. اگر آپ یہ نہیں مانتے تو پھر احمد رضا خان بریلوی کی بات مانیں, ان کے کفر میں شک نہ کریں احمد صاحب کی, عامر نذیر کے کفر میں شک اعلان کہیں کہ میں احمد رضا خان بریلوی کے اس فتوے کو مانتا ہوں اور عامر نذیر پکا کافر ہے,
کہیں جتنے اہل حدیث ہیں وہ سب پکے اور ٹھکے کافر ہیں، ان کے کفر میں بھی شک نہیں ہے. کہیں کہ دیوبندی پکے کافر ہیں، ان کے کفر میں شک نہیں ہے، پھر ہمیں پتہ چل جائے گا کہ آپ بریلوی ہیں. ہم پھر آپ کی مسلمات کے مطابق آگے ہم بات کریں گے. ہمیں پتہ ہی نہیں آپ ہو کون، آپ کیا چیز ہو. جی میری مسلمات قرآن و حدیث ہیں. اگر آپ کی مسلمات قرآن و حدیث بھی ہیں تو پھر کہیں احمد رضا بریلوی نے کفر کے فتوے دے کر خود کافر ہو گیا ہے، وہ کیوں نہیں مانتے؟ اگر آپ کی مسلمات قرآن و حدیث ہیں تو ان کو کیوں نہیں مانتے؟ قرآن و حدیث کے مطابق بات کریں. کہیں کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب نے یہ جو سب کے کفر کے فتوے دیے ہیں، ان کفر کے فتووں کے نتیجے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے نتیجے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی وجہ سے احمد رضا خان بریلوی خود کافر ہو گیا ہے. مجھے پتہ چل جائے کہ قرآن و حدیث آپ کی مسلمات ہیں. نہیں کہہ رہے آپ. پھر آپ یہاں یہ کہیں کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب نے جو کہا ہے وہ سچ کہا ہے، اور کہیں عامر نذیر پکا کافر ہے، غیر مقلد پکے کافر ہے، ان کے کفر میں شک کرنے والا بھی کافر ہے. کہیں کہ دیوبندی پکے کافر ہیں، کہیں کہ شیعہ پکے کافر ہیں. دونوں باتوں میں سے ایک بات کو قبول کر کے آپ نے اسلام اپنا ثابت کرنا ہے. اگر آپ احمد رضا خان بریلوی کو بھی مسلمان کہتے ہیں اور یہ بھی کہتے ہیں کہ میری مسلمات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں، میری مسلمات قرآن و حدیث ہیں، تو آپ جھوٹ بولتے ہیں. آپ سے بڑا جھوٹا انسان نہیں ہے پھر دنیا میں. اور جھوٹوں سے ہم کیا مناظرے کریں؟ جھوٹ بولنے والوں سے کیا مناظرے کیے جاتے ہیں؟ جھوٹوں سے مناظرے ہوتے ہیں، اور جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے. جھوٹوں سے مناظرے نہیں ہوتے، جھوٹوں کے لیے خدا کی لعنتیں ہیں. آپ پھر لعنت قبول کریں. مناظرے کس سے کر رہے ہیں بھائی آپ؟ پھر بہت شکریہ، بہت شکریہ. جی ٹائم ہو گیا جی میرا شروع. جھوٹوں پر اللہ کی لعنت، لعنت بر کذاب، لعنت اللہ علی الکاذبین. جتنے بھی میرے ساتھی بیٹھے ہیں سارے مل کے جھوٹوں پہ لعنت ڈال دیں. جھوٹوں پہ لعنت بے شمار. لیں جی خدا کا فیصلہ آنے والا ہے. اب معاملہ کیا ہے جی؟ کالوں صاحب فرماتے ہیں کہ اپنا مسلمان ہونا ثابت کریں. وہ سوال تو میرے مسلمان ہونے پہ ہے، اور فتویٰ پڑھ رہے ہیں امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ کا. احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ فتویٰ پڑھ رہے ہیں ان کا، اور سوال مجھ پہ ہے کہ بھی آپ مسلمان ہیں یا نہیں ہیں. سوال گندم جواب چنا. اور مجھے بتائیں نا، میرے پہ لے کے آئیں کہ میں کیسے کافر ہوں، کیسے مسلمان نہیں ہوں. پھر حدیث شریف پڑھ کے سناتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ جو کسی کو کافر کہے اگر اس میں کفر نہیں پایا جاتا تو کہنے والا، ایک سیکنڈ جی، اچھا جی، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو کسی کو کافر قرار دے اس میں کفر نہیں پایا جاتا تو وہ خود کافر ہو جاتا ہے. اب ہوا کیا کہ عبدالحکیم پٹیالوی نے مرزا صاحب کو کافر کہا اور مرزا صاحب نے عبدالحکیم پٹیالوی کو مرتد کہا. اب فیصلہ خدا تعالیٰ کرنے لگا ہے کہ دونوں میں سے کون کافر ہے اور کون نہیں. سنیں جی، صفحہ نمبر 672 سے مرزا صاحب خدا سے فیصلہ لے رہے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ جی در حقیقت میں خدا تعالیٰ کے نزدیک کذاب اور 25 برس سے دن رات خدا پر افترا کر رہا ہوں، اور اس کی عظمت اور جلال سے بے خوف ہو کر اس پر جھوٹ باندھتا ہوں، اور اس کی مخلوق کے ساتھ بھی میرا یہ معاملہ ہے کہ میں لوگوں کا مال بددیانتی اور حرام خوری کے طور سے کھاتا ہوں، اور خدا کی مخلوق کو اپنی بد کرداری اور نفس پرستی کے جوش سے دکھ دیتا ہوں، تو اس صورت میں تمام بد کرداروں سے بڑھ کر سزا کے لائق ہوں تا لوگ میرے فتنہ سے نجات پاویں. اور اگر میں ایسا نہیں ہوں جیسا کہ میاں عبدالحکیم خان نے سمجھا ہے تو میں امید رکھتا ہوں کہ خدا مجھ کو ایسی ذلت کی موت نہیں دے گا کہ میرے آگے بھی لعنت اور میرے پیچھے بھی. میں خدا کی آنکھ سے مخفی نہیں، مجھے کون جانتا ہے مگر وہی. اس لیے میں اس وقت دونوں پیش گوئیاں یعنی میاں عبدالحکیم خان کی میری نسبت پیش گوئی اور اس کے مقابل میں جو خدا نے میرے پر ظاہر کیا درج ذیل لکھتا ہوں، اور اس کا انصاف خدائے قادر پر چھوڑتا ہوں. اب مرزا صاحب آگے دونوں پیش گوئیاں لکھتے ہیں. کہتے ہیں جی عبدالحکیم پٹیالوی نے میری نسبت پیش گوئی کی ہے کہ 3 سال کے اندر یہ مر جائے گا. مرزا صاحب کہتے ہیں کہ اگر میں کذاب اور مفتری ہوں تو ایسا ہی ہوگا. سنیں مرزا صاحب لکھتے ہیں میاں عبدالحکیم خان صاحب اسسٹنٹ سرجن پٹیالہ کی میری نسبت پیش گوئی جو نور الدین صاحب کی طرف اپنے خاتمے لکھتے ہیں. ان کے الفاظ یہ ہیں: مرزا کے خلاف 12 جولائی 1906 کو یہ الہامات ہوئے ہیں: مرزا مصرف کذاب اور عیار ہے اور سعادت کے سامنے شریر فنا ہو جائے گا، اور اس کی میعاد 3 سال بتائی گئی ہے. 12 جولائی 1906 سے لے کے جناب 12 جولائی 1909 کے بیچ میں مرزا غلام احمد قادیانی صادق کے سامنے شریر فنا ہو جائے گا. مرزا صاحب کہتے ہیں اس کے مقابل پر وہ پیش گوئی جو خدا تعالیٰ کی طرف سے میاں عبدالحکیم خان
कुरान की निस्बत मुझे मालूम हुई है, जिसके अल्फाज ये हैं, खुदा के मकबूलों में कबूलियत के नमूने और अलामतें होती हैं, वो सलामती के शहजादे कहलाते हैं, इन पर कोई गालब नहीं आ सकता, फरिश्तों की खिंची हुई तलवार तेरे आगे है, पर तूने वक्त को पहचाना ना देखा, आगे ना जाना। आगे मिर्जा साहब खुदा से दुआ कर रहे हैं, रब्बी फर्रिक बैना सादिक व काजिब, ऐ मेरे रब फर्क कर दे सच्चे और झूठे में, अंत तरा कुल्लो मुस्ले व सादिक, तू देख रहा है हर मुस्ले और सादिक को। मिर्जा गुलाम अहमद मसीह मऊद कादियानी 16 अगस्त 1906। मैं पूछना चाहूंगा अपने मद्दे मुकाबल जनाब कालों साहब से कि मिर्जा साहब की वफात कब हुई? 16 जुलाई 1906 से 3 अरसे के बीच में हुई या नहीं हुई? अगर हुई तो खुदा ने फैसला कर दिया है कि आपके मिर्जा साहब काज़ब हैं। म्यूट कर दे। बहुत शुक्रिया। 1 मिनट जी, मेरा कितना टाइम हुआ है? जी पूरे 4 मिनट से 4-5 सेकंड ऊपर हो गए जनाब। तो ठीक है ना, इन्होंने कितना टाइम लिया? इन्होंने पूरे 4 मिनट में म्यूट कर दिया गया था इनको। तो जो आधा टाइम इन्होंने वैसे लिया था वो भी आधा मिनट पौना मुझे दें, जो वैसे इन्होंने लिया था। एक दफा रुक जाएं, अगली दफा नहीं, इन्होंने अभी टाइम लिया है, वो मुझे दें अभी, वो फिर बदयांती ना करें। उनको ज्यादा मिलेगा, आपको 20 सेकंड में देता हूं, करें बात। चलें ठीक है जी। अब एक तो ये मुझे बताएंगे कि ये कब मिर्जा साहब की वफात हुई। दूसरा, मिर्जा साहब कहते हैं कि जो कंजरियों की औलाद हैं वो मेरे दावे की तस्दीक नहीं करते। या तो ये मिर्जा साहब के दावे की तस्दीक करेंगे या बताएंगे ये कौन से कंजरियों की औलाद हैं, ये जनाब कालो साहब यहूदी कंजरी या हिंदू कंजरियों की औलाद हैं या मजूस। म्यूट हो जाए खुद ही आप कालू साहब। आखिरी बारी है, 4 मिनट और 25 सेकंड का टाइम है आपके पास। 20 सेकंड इन्होंने लिए हैं और 3 सेकंड ऊपर से 2 सेकंड पहले। 4 मिनट 25 सेकंड टाइम है, आखिरी बारी है। आप बताएं, आपको अपने सवालों के जवाब मिले नहीं मिले, और आप जो बोलना चाहते हैं इसी तरह आप बोलें। 4 मिनट 25 सेकंड आपको टोकेगा नहीं। और इस बारी के बाद फातिह साहब ने आके अपना एक नजर पेश करना है, तज्जिया। अगर यहाँ पे नीचे तशरीफ रखे हो तो वो कॉल डालने हमें। और आखिरी टर्न मेरी है। सबर प्यारे, पहली टर्न कालो साहब ने ली है, उसके बाद आपकी बारी है। अभी 4 मिनट 25 सेकंड आखिरी टर्न जो है जी। यार कानू साहब को 4 मिनट 25 सेकंड ना दें, उसकी वजह ये है कि आखिरी टर्न जो है वो 2-2 मिनट तक रखें प्लीज, 1.5-2 मिनट की। अब कानू साहब डिपेंड करता है, कानू साहब को 25 सेकंड ज्यादा मिलेगा। नहीं, जिसकी पहली टर्न होती है उसी की आखिरी टर्न होती है। 3 टर्नें थी, 3 इनकी पूरी हो जाए, 3 मेरी हो जाए, खत्म करें। हाँ, तो पहली फिर आपकी थी ना, तो आखिरी फिर उनकी बनती है ना, तीसरी। तो ठीक है, 3 उनकी पूरी हो जाए, ठीक है, ठीक हो गया। बात ये है लेकिन ये कि अब लास्ट टर्न अब आपकी लास्ट टर्न है, तो ये कहना चाह रहे हैं कि 1.5-2 मिनट में खत्म करें, ठीक है ना? मैं पूरा टाइम लूंगा। नहीं, पूरा टाइम आपने नहीं लेना, क्योंकि पूरा टाइम आपने जो लिया था वो दूसरी टर्म तक हो गया, अब लास्ट टर्म है। अब इस लास्ट टर्म में आप 1 से 1.5 मिनट में बात खत्म करें, ताकि वो भी 1 से 1.5 मिनट में खत्म करें, ठीक है? चले, मैं कोशिश करता हूँ जी, बिस्मिल्लाह। मैं कम से कम वक्त में। बात यह है कि मद्दे मुकाबल ने कोई नहीं बताया कि मिर्ज़ा साहब की कौन सी पेशगोई पढ़ रहा है, किस तनाज़ुर में पढ़ रहा है, क्यों पढ़ रहा है, कोई पता नहीं। कोई आगे से नहीं पता, कोई पीछे से नहीं पता, बस पढ़ी जा रहा है। जो सफ़ा सामने आया उसने पढ़ दिया है, उसको क्या पता क्या लिखा है वहाँ पर, क्यों लिखा है, बस पढ़ देना है ना, क्योंकि जवाब तो देना है ना। अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब की बातों का जवाब देना कोई आसान है? नहीं जवाब दे सके, उन्होंने कहा जी चलें ठीक है, रूहानी खजान का कोई सफ़ाई पढ़ देते हैं, कह दूंगा देखो जवाब नहीं दे दिया मैंने, ओ बल्ले बल्ले होगी, देखो जवाब देता जी मैं। अब आगे सुने, आगे अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब फरमाते हैं कि खुलासा कलाम ये कि ताइफिये सब के सब मुर्ताद हैं, बाजमा उम्मत इस्लाम से खारिज हैं, बेशक बजारिया और दरोगो हैं, और फतावा खैरुल ये आगे किताबों के नाम है। ऐसे काफरों के हक़ में फरमाया है कि जो इनके कुफर में अजाब में शक करे खुद काफिर है। और अहमद आप आपके फतवे की बात का जवाब देते हुए शर्म आती है। कहें वो काफिर हैं सब, या कहें अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब काफिर हैं, दोनों में एक काफिर को रखें और मुसलमान हो जाए। लेकिन कहाँ, इतनी हिम्मत नहीं है। और फरमाया, शफा शरीफ में फरमाया, हम ऐसे काफिर कहते हैं जो ऐसे काफिरों को ना कहे, हम ऐसे को भी काफिर कहते हैं जो ऐसे काफिरों को काफिर ना कहे, जिसने मिल्लत इस्लाम के सिवा किसी मिल्लत का इत्काद किया। ये तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि ज़िया रसूल बताएं मुझे आप कौन हैं, और यहूदी हो, मसीहानक हो, क्रिश्चियन हो, की हो, दसो, सिख हो, हिंदू हो। अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब यही पूछ रहे हैं। वो कहते हैं कि अगर तुम इनको काफिर नहीं कहते, इनको पक्का ठक्का काफिर नहीं कहते, तो मुझे बताओ तुम हो कौन, तुम्हारा किस मिल्लत से अकीदा है। ठीक है, फिर फरमाते हैं कि इनके बारे में तवक्कुफ करें या शक लाए,
وہ ان کے بارے میں توقف کریں یا شک لائے. فرمایا جو بد دینوں کی بات کی تسکین کرے یا کہیں کچھ معنی رکھتی ہے یا اس کلام کے کوئی صحیح معنی ہے، اگر اس کے کہنے والے کی وہ بات کفر تھی تو وہ یہ اس کی تسکین کرتا ہے، یہ بھی کافر ہو جائے گا. یعنی کافروں کی بات اگر تمہارے لیے کوئی تسکین ہے تو تم بھی پکے کافر. اوے احمد رضا خان بریلوی صاحب لکھ لکھ کر تھک گئے، ان کی آنکھیں بیچاروں کی جو تھی وہ راتوں کو تھک جاتی تھی یہ لکھتے لکھتے کافر کافر کافر. اوے آپ کہتے ہو احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ اور دوسرا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنا امام مانتے ہو، اور دونوں میں سے ایک کو ماننا پڑے گا، دو نہیں رکھ سکتے، دونوں کشتی کے سوار تم نہیں ہو سکتے. زیاد صاحب ایک کشتی. جی میری بات مکمل ہوئی. بہت شکریہ. اچھا ایک تھوڑی نلائکی کا نام بتانا چاہوں گا کہ میں نے جو ٹائم بعد میں کالو سب کو شروع کیا، آپ ڈاکٹر صاحب بتا سکتے ہیں کتنی بات کی انہوں نے؟ میرے خیال میں تقریباً 2.5 سے 3 منٹ کے درمیان. جی تقریباً 2 منٹ کی بات کی ہے. 2 منٹ بات کی ہے. اچھا زیاد صاحب اپنا مائک کھولیں اور 2 منٹ میں رسپونڈ کریں. میں نے کالو صاحب سے پوچھا تھا کہ بتائیں مرزا صاحب کی وفات کب ہوئی؟ جولائی 1906 سے 3 سال کے اندر اندر ہوئی یا نہیں ہوئی؟ کوئی جواب نہیں دیا. اچھا جی جواب تو دینے کوئی نہیں ہے، انہوں نے نہ ہی ہے، وہ تو ساری دنیا نے دیکھا ہے کہ مرزا صاحب نے جو ٹھیک ہے بات تو کرنے دیں. ساری دنیا نے دیکھا ہے جی کہ مرزا صاحب خدائی فیصلے کے عین مطابق جولائی 1906 سے 3 سال کے اندر اندر فوت ہو گئے. خدا نے فیصلہ کر دیا. اور مرزا صاحب کے اپنے الفاظ ہیں کہ جو کاذب ہے وہ صادق کی زندگی میں ہلاک ہو جائے گا. مرزا صاحب 1908 کو فوت ہو گئے 3 سال کے اندر اندر. خدا نے فیصلہ کر دیا کہ مرزا صاحب کاذب تھے. خدا کے فیصلہ کو مانتے ہیں کالو صاحب یا نہیں مانتے؟ پھر مرزا صاحب نے لکھا ہوا ہے کہ جو میرے دعوے کی تصدیق نہیں کرتا وہ کنجریوں کی اولاد ہے. میں نے پوچھا تھا کالو صاحب سے کہ مرزا صاحب نے یہ جو لکھا ہے کہ میں 100 میں سے ایک بھی پیش گوئی جھوٹی نکلے تو میں جھوٹا ہوں، کیا مرزا صاحب کے اس دعوے کو مانتے ہیں؟ اگر مانتے ہیں تو پھر وہ منڈا جو 1906 میں گواچا سا ڈھونڈ کے لے کے آئیں. اگر نہیں ملتا تو پھر مجھے بتائیں کالو صاحب یہ کون سی کنجریوں کی اولاد ہے؟ مجوسی کنجریوں کی اولاد ہیں یا یہودی کنجریوں کی اولاد ہیں یا ہندو کنجریوں کی اولاد ہیں یا بت پرست کنجریوں کی اولاد ہے؟ کون سی کنجریوں کی اولاد ہے یہ بتائیں گے آ کے کالو صاحب. اور مرزا صاحب کا اپنا فتویٰ ہے، میں نے پڑھ کے سنایا، میرے کوئی الفاظ نہیں ہیں. مرزا صاحب خود لکھتے ہیں کہ خدا مجھ کو ایسی ذلت کی موت نہیں دے گا کہ میرے آگے بھی لعنت اور میرے پیچھے بھی. یا تو بتا دے کہ مرزا صاحب 3 سال کے عرصے میں فوت نہیں ہوئے، یا پھر ثابت ہو جائے گا کہ مرزا صاحب کے آگے بھی لعنت اور پیچھے بھی، اور یہ خدا کا فیصلہ ہے اور مرزا صاحب کا مانگا ہوا ہے. میری اپنی بات ہی کوئی نہیں ہے. بہت بہت شکریہ جی. بہت شکریہ. علیم بھائی انہوں نے گالیاں دی ہیں مجھے، انہوں نے گالیاں دی ہیں. سب سے پہلے یہ گالیوں کی معذرت کریں. انہوں نے گالیاں کیا کرنی ہے؟ ہم نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ جو بندہ زبان غلط نہیں وہ واپس بھی لیں گے معذرت میرے خیال میں. اگر تو کالو صاحب کو ڈائریکٹ انہوں نے مخاطب کر کے کچھ کہا، مجھے ڈائریکٹ کر کے انہوں نے کہا ہے کون سی کنجریوں کی اولاد ہیں. مرزا اس سے کہیں کہ معافی مانگ لیں. جب اس نے مجھے کہا تھا کون سے کافر ہیں، یہودی کافر یا یہودی کافر یا انہوں نے کہا یہودی کافر یا ہندو کافر، انہوں نے کہا تھا. میرا بھی جواب وہی ہے کہ مرزا صاحب نے کہا کنجریوں کی اولاد ہیں جو میرے دعوے کی نہیں مانتے. وہی میں نے پوچھا کون سی کنجریوں کی اولاد ہیں؟ جھوٹ بول رہے ہیں. جواب کہیں نہیں کہا کنجریوں کی اولاد. تم اپنے آپ کو کنجریوں کی اولاد سمجھتے تو سمجھو مرزا صاحب منہ ویسی چپیڑ. کالو صاحب دھیان سے آرام سے، کوئی سی بات نہیں ہے. دیکھیے واضح نظر آ گیا ساری عوام کو. نیچے پہلے بھی شروع میں یہ فرمایا ڈاکٹر صاحب نے فرمایا تھا کہ پتہ چل جائے گا اخلاق کا. کالو صاحب نے میرا خیال میں اپنی بات کے اندر آپ کو ڈائریکٹ مخاطب کر کے کوئی گالی والا لفظ استعمال نہیں دی جی. اور ضیاء رسول صاحب نے فرتے جذبات میں علیم صاحب انہوں نے مجھے کہا تھا ساری دنیا نے سنا ہے کہ بتائیں کون سے کافر ہیں، یہودی کافر. ضیاء رسول صاحب ذرا دھیان سے سنیں نا، یا ہندو. نہیں ضیاء رسول صاحب دھیان سے اپنے آپ کو. ابھی ہمیں بات کرنے کے مجھے ڈاکٹر صاحب کو زیاد صاحب اور کالو صاحب خاموش رہیں گے. جی ڈاکٹر صاحب بولیے آپ. جی عظیم بھائی، بات یہ ہے کہ ہم نے پہلے یہ کہا تھا کہ جو تڑو تڑاخ کی زبان بولے گا، جو اس قسم کے جملے بولے گا، جو بد اخلاق زبان اور لہجہ اختیار کرے گا، اس کی ہم ہار تسلیم کریں گے اور دوسرے بندے کو ہم یہاں پر واضح طور پہ بتا دیں گے کہ آپ نے اچھے انداز سے بات کی ہے. سننے والوں نے علمی نکات کا تو فیصلہ نیچے والوں نے کر لینا ہے، ٹھیک ہے. اور مگر جو بات چیت ہوئی ہے اس میں سب نے دیکھ لی ہے کہ
کہ یہاں پہ کس نے لوز ٹاک کی ہے, کس نے گندی زبان, کس نے گندا لہجہ اور کس نے ٹانٹ وغیرہ کا طریقہ استعمال کیا ہے, وہ نظر آ گیا ہے. بہرحال اب ہم کرتے یہ ہیں کہ بات ہو گئی ہے 3 ٹرمز کی, نیچے سے کسی بندے کو اٹھا ایک کے اور بات بھی ہمیں کرنی چاہیے جہاں پہ ہم اس کو کر رہے ہیں, ٹاپک میرا ہے. کالون صاحب کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے کہ کالون صاحب نے اپنی بات میں مخاطب نہیں کیا کسی کو, اور کچھ اس طرح کی گالی گلوچ کالون صاحب اور نے موضوع پہ بھی رہے ہیں, اپنے موضوع سے نہیں ہلے. ہاں, بھی کرنا چاہیے. تینوں گفتگو کے دوران یہ اپنے موضوع پر مسلم قائم رہے ہیں, اور کہنا پڑتا ہے کہ بات کوئی اور ہوتی تھی اور آگے سے ان کا یہ سوال گندم جواب چنا. کوئی ایک بھی موقع پر انہوں نے ان کے سوال کو ایڈریس کرنا ہی پسند نہیں کیا. میرا خیال ہے کہ یہاں پہ ہمیں کسی اچھے اور عالم بھائی کو اوپر بلانا چاہیے, اسے تجزیہ لینا چاہیے. فاتح بھائی نیچے بیٹھے ہوئے ہیں, اگر آپ پسند کریں تو ان کو اوپر لے کے تو ان سے تجزیہ لے لیں, اس کے بعد پھر آگے بات بڑھاتے ہیں. اچھا, پہلا پروگرام تمہارا ختم ہو گیا, جو پہلی بات تھی اس پہ اب مزید کوئی ڈسکشن نہیں ہوگی, دنیا نے دیکھ لیا, بالکل محسوس ہو رہا ہے. جی اب آگے ہم چلتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا چاہتے ہیں, کسی تجزیہ لینا چاہتے ہیں؟ عرفان جی فاتح بھائی کو بلا کے ذرا میں بات کرنا چاہتا ہوں, انہوں نے بھی سنی ہے, عالم آدمی ہے. جی جی ہاں, صرف تجزیہ, وہ ان کو پارٹی کے طور پہ نہیں لے رہا میں ان کو, کیونکہ ظاہر ہے میرے وہ بھائی ہیں, میرے وہ دوست ہیں, لائیو میں ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں, پھر عالم دین ہے, مجھے ان پہ ٹرسٹ ہے. مجھے ریکویسٹ میں نظر نہیں آ رہے ہیں, وہ آ رہے ہیں, اگر آپ اجازت دیں تو میں ان کو لے دوں, آپ کی اجازت ہے صرف. صاحب اگر اپنے ساتھی کا تبصرہ لیں گے تو ایک ساتھی ہمارا بھی بلائیں. آپ چپ کر کے بیٹھو بھائی, آپ اپنے پہلے اصول توڑ چکے ہو, اگر آپ اصول پہ قائم رہتے تو آپ کی پہلے کی طرح عزت کرتا میں. اچھا ڈاکٹر صاحب, میرا خیال پتا کیا ہے, میرا اگر ذاتی اجازت دیں تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم کسی نیوٹرل آبزرور سے لے لیں, جو کہ مجھے نیچے گیسٹ میں نیوٹرل آبزرور کوئی اگر ہے جو کوئی کسی اور فرقہ سے عالم آدمی جو ہوتا ہے نا, 2 نیوٹرل لیتے ہیں, ایک نیچے بیٹھے ہوئے سیکر صاحب, وہ بھی نیوٹرل ہیں, بڑے اچھے آدمی, اور لیتے ہیں فاتح صاحب, ابن ماجہ کو لے لیں ایک نا آپ, اور ابن ماجہ اور سیکر صاحب تشریف لے آئے آپ. ابن ماجہ اور سیکر صاحب تشریف لے آئے. سیکر صاحب کہاں ہیں؟ اور ابن ماجہ صاحب بھی نیچے بیٹھے ہوئے, آگے تشریف لے آئے ہیں دونوں. اچھا, اب ہم دیتے ہیں 2 منٹ دیتے ہیں سیکر صاحب کو اور ابن ماجہ صاحب کو. ہاں کیا خیال ہے؟ بالکل دیں جی, بسم اللہ کریں. ابن ماجہ صاحب کو بھی دیں, سیکر صاحب کو بھی دیں, 2 منٹ لے لیں, 1.5 منٹ میں بات مکمل ہو جائے, ان کے 2.5 منٹ میں ہو جائے, ڈیپینڈنگ اپون. چلیں جی, ان کو پھر کھلا ٹائم. سب سے پہلے ہم سیکر صاحب کو دیتے ہیں دعوت گفتگو. سیکر صاحب السلام علیکم, کیا حال ہیں آپ کے؟ سیکر صاحب, میری امید ہے کہ آپ نے ساری گفتگو سن لی ہوگی. معیار صرف ایک ہی تھا, اور وہ تھا اخلاق. بالکل. اور دوسرا یہ معیار تھا کہ جو آپس میں گفتگو ہو رہی ہے کم از کم موضوع پر رہیں, اور باقی میدان آپ کے پاس ہے. مائک از یورز. ٹھیک ہو گیا جی, میں بالکل نیوٹرل ہو کے کامنٹ کروں گا, جو کہوں گا سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا. یہاں پر جب آپ فتوے شروع کرائیں گے, پہلے تو علیم صاحب کو مبارکباد, آپ نے جو اصول اپنایا کہ بھائی اگلا جو مرضی جواب دے, جیسا مرضی جواب دے, آڈینس ڈیسائیڈ کرے گی کہ کون دلیل دے رہا ہے کون نہیں دے رہا. یہ اصول آپ کا مجھے بہت پسند ہے, اور یہ میرا پسندیدہ اصول ہے, تاکہ بیچ میں انٹرفیئرنس نہ ہو. دوسری بات یہ ہے کہ جب فتوے پڑھ کے سنائے جائیں گے تو فتوے کے اندر جب الفاظ بولے جائیں گے بیچ میں کہ فلانا کافر کہتا ہے, جو ضیاء رسول صاحب نے الفاظ ادا کیے ایگزیکٹلی وہی الفاظ کالو صاحب نے ادا کیے, لیکن وہاں پر کنجریوں کی اولاد آیا, دوسری طرف کافر والی بات آئی. انہوں نے کہا کون سے کافر ہے؟ کیا انہوں نے عامر نذیر کا نام نہیں لیا, اہل حدیثوں کا نام نہیں لیا, ان سب کے نام پڑھ کے نہیں سنائے؟ کیا کالو صاحب نے ان کو نہیں کہا کہ آپ بتائیں آپ کون سے والے کافر ہیں؟ ضیاء رسول صاحب نے بھی یہی کیا. دونوں کو نہیں کرنا چاہیے تھا, لیکن کالو صاحب نے بھی کیا, ضیاء صاحب نے بھی کیا, اور انہوں نے خود معذرت کی تھی کالو صاحب نے کہ جی میں معذرت کرتا ہوں. آپ اگر ضیاء رسول صاحب کو موقع دیتے تو شاید وہ بھی میرے خیال میں معذرت کا اس کے اندر جو ہے بات کر لیتے. لیکن سیدھی سی بات ہے کہ اس کے اندر آپ نے جو ہار جیت کا فیصلہ کیا, میں سمجھتا ہوں کہ ہار جیت کا فیصلہ یہ اس طریقے سے ون سائیڈڈ نہیں ہو سکتا. اور دلائل کی اگر بات کی جائے, دونوں سائڈوں سے ہار جیت کی تو بات ہی نہیں ہو رہی, وہ تو آڈینس کا کام ہے. جی تو ہم نے تو وہ اختیار لیا ہی, بالکل. باقی ایک چیز آخری میں پوائنٹ کرنا چاہوں گا, ٹاپک ریلیونٹ سٹارٹنگ سے ہی ریلیونٹ رہا. وہ کس طرح رہا میں بتا دیتا ہوں. کالو صاحب نے پڑھ کے فتوے سنائے عامر ذا بریلوی صاحب کے. ضیاء رسول نے آتے ہی کہہ دیا کہ میری یہ مسلمات ہی نہیں, میری مسلمات ہے قرآن و حدیث, وہ پیش کی جائے. اور انہوں نے کہا کہ آپ اگر اپنی مسلمات سے اعلان برات کر دیں مرزا صاحب کی تو ہم اس کی بات نہیں کرتے. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ بھئی یہاں سے معاملہ ڈیسائیڈ ہوتا ہے. یہ میرا نیوٹرل تجزیہ ہے, میں لٹرلی سائیڈ نہیں لے رہا ہوں, لیکن یہ ہے کہ الفاظ دونوں سائیڈوں سے سخت بولے گئے, کیونکہ جب آپ فتوے پڑھیں گے تو یہ الفاظ آئیں گے ہی آئیں گے. جزاک اللہ. بہت شکریہ جی, گڈ جی. فاتح بھائی السلام علیکم.
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है जनाब अलीम साहब, डॉक्टर साहब और कारून साहब, कैसी सेहत तबीयत है आपकी? कानों में दर्द मैं हो रहा आपका सारा प्रोग्राम तो देख नहीं सका, जस्ट आखिरी मैंने 10-15 मिनट देखे हैं। लेकिन ये कुरान में कहता है कि जो ऊंची आवाज है ना वो होती है गधे की, ठीक है ना। जितना भी चीख चीख कर कोई बोल लेना, उसकी मिसाल अल्लाह ताला ने कुरान करीम में गधे के साथ दी है कि गधे की आवाज से ज्यादा ऊंची आवाज किसी की नहीं है। तो इसलिए मौकफ जो पेश किया जाता है वो ऊंची आवाज में पेश करने से कोई बहुत ज्यादा मौकफ नहीं पेश किया जा सकता। और दूसरी आम बात हलीम साहब, मैंने आपको कल भी कहा था कि जो बात अकीदे पर हो वो करवानी चाहिए, ठीक है ना। ये लोग अकीदे पर नहीं गुफ्तगू कर सकते। इनका अकीदा ये है कि ईसा इब्ने मरियम जिंदा आसमान पर हैं, और दलाइल यहाँ पर देने आ जाते हैं कि हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी किताबों में ये लिखा है। अभी ये पेश गोई किसी की पढ़ कर सुना रहे थे और हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ऊपर जिस्मा कर रहे थे। ये ज़िया रसूल साहब कि उन्होंने जनाब फतवा जन क्या लगाया है, और उसके ऊपर कज़ाब का जो अल्फाज उस बंदे ने इस्तेमाल फरमाए थे, तो ज़िया रसूल साहब जनाब उस कज़ाब के अल्फाज के ऊपर आसमान सर पर उठा लेते थे। अजीब बात है यार इन लोगों की। बात आप अकीदे पर कर नहीं सकते, ठीक है ना, सवाए हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की किताबों में। मुझे नहीं इल्म कि आपका मौजू क्या चल रहा था। जो मैंने जो जज किया है, कालू साहब ये कह रहे थे ज़िया साहब को कि आप अपना मुसलमान होना साबित करें। मेरा जाती ये ख्याल है कि जो डिबेट हो रही थी वो मुसलमान और गैर मुस्लिम के ऊपर हो रही थी, और ज़िया रसूल साहब जो फतवा पढ़ पढ़ के सुना रहे थे, ठीक है ना, उसमें तो किसी जगह पर मुसलमान और गैर मुस्लिम का तसव्वुर भी नहीं किया जा रहा था, ठीक है ना। बहस ये डिबेट ये नहीं चाह रही थी कि कौन कज़ाब है, ठीक है ना। डिबेट ये चाह रही थी कि कौन मुसलमान है, अपनी मुसलमानी साबित करनी थी, जो मैं जिस बात को समझा हूँ। बाकी है अलीम साहब और डॉक्टर साहब, डिबेट अगर ये करते हैं दो मौजू हैं। पहला मौजू ये है कि हयात मसीह साबित कर दें कुरान से, हदीस से। ये कहते हैं जी हमारे मुसलमान कुरान और हदीस हैं, आए और गुफ्तगू कर लें। दूसरा मौजू ये है कि ये खत्म नबूवत जो है, नबूवत बंद करके दिखा दें कुरान करीम से, हदीस से, आगे चलेंगे फिर दोबारा। पहला जनाब वो जिसे कहते हैं ना अग्गा दौड़ तो पीछा छोड़, इनको अगला पता ही नहीं है जनाब, पीछे बातें करते हैं जनाब ये फतवा हो गया जनाब मसीह मसाम की ये पेश गोई पूरी नहीं हुई, फलां नहीं हुई। तो जनाब पेश गोइयों की तो बात तब होगी जब आप अपने अकीदे जो है वो दुरुस्त करेंगे और बताएंगे कि जनाब आपके अकीदे ये हैं। आपके और हमारे अकायद में ही मसला है। आपका अकीदा कुरान के खिलाफ, हदीस के खिलाफ, और बातें करते हैं जनाब मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की किताबों से। एक टॉपिक इनके साथ अगर रखना अलीम साहब तो अकीदे पर रखें। ये इनके घर के असूल हैं, इनके मुफस्सिरीन ने, मुअल्लिमीन ने ये बातें लिखी हुई हैं, फतावे दिए हुए हैं कि जनाब जात के ऊपर बहस नहीं होती। असल में डिबेट कभी भी जो है वो इंसान के ऊपर, जात के ऊपर नहीं की जाती, हमेशा डिबेट होती है अकीदे के ऊपर। इनके घर के असूल है, कहेंगे तो मैं पेश कर दूंगा, और ये अपने घर के असूल भूल जाते हैं जी। ठीक हो गया इब्ने मासूम। असल में बात जो पहले हो रही थी तो हम चाह रहे थे कि दो दोस्त आके अपना न्यूट्रल सा एक तज्जिया दे दें उसके ऊपर। असल में हमने दावत अभी ये था इस मकसद हमारा। अच्छा, और दूसरी बात मैं सिर्फ आपने मुझे मुखातिब किया तो मैं वो बताना चाहता हूँ कि ये मैं डिबेट नहीं ये कोई भी करवाई, ना इधर कोई मेरा मौजू था, ना ही मैंने मौजू सुना, और ना ही कोई मैंने सब दोस्तों ने सुना। मेरा मौजू नहीं था ये दो दोस्त आपस में दो मौजूआत पे बात करना चाह रहे थे। एक मौजू मोहतरम कालू साहब ने पहले दिया, उस पे हमने 3-3 बारियां दी गई। मुझे नहीं पता मौजू क्या था, और मैंने ये जानना जरूरी भी नहीं समझा। मैं सिर्फ फैसिलिटेट कर रहा था गुफ्तगू को कि हम गुफ्तगू जो है इखलाक के दायरे में रह के कर सकें, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये चीज़ जो है बड़ी हद तक ये एक कामयाबी है कि हमें इस गुफ्तगू में सिर्फ इतना सा एक दो फिक्रों पे इख्तलाफ हुआ है दोनों तरफ से, और ये एक तरह की कामयाबी है, बात हो सकती है हमारी। असल में मकसद सिर्फ ये था कि बात चले, और एक मौजू पे बात हो गई हमारी। अब दूसरा मौजू था, अब आगे अगर बात कोई करना चाहता है सो बिस्मिल्लाह बात करें, हम फैसिलिटेट कर सकते हैं, ऐसी फैसिलिटेट कर। ये दूसरा मौजू मेरा है, पहला आपके साथी का था। जी सब्र करें जी, एक सेकंड। जी, एक सेकंड। अब तो फाते भाई तशरीफ लाए हैं, अगर तो फाते भाई बात करना चाहेंगे जी हाँ, तो उनको भी हम दावत जरूर दे देंगे।
اگر فاتح بھائی اگر آپ کے پاس کچھ وقت ہے تو پلیز اگر آپ کرنا چاہیں تو ضرور جناب. مائک از یورز. لیٹ می کمپلیٹ فرسٹ اچھا تو میں موضوع میں نے نہیں اپنا ابن ماجہ صاحب کوئی بھی دیا, اور ابھی کالو صاحب بھی موجود ہیں, آپ بھی موجود ہیں, سیکر صاحب بھی تشریف فرمائے ہیں. آپس میں آپ اپنا ایک طے کیجئے, آپ کچھ سجیشن دیں, ضیاء صاحب سجیشن دیں, کالو صاحب کچھ سجیسٹ کریں, سیکر صاحب کچھ سجیسٹ کرنا چاہیں تو کریں, ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کر دیں گے کہ ایسے بات آپ کریں, ٹائم کر, بس اتنا میرا کام ہے. علیم بھائی, میں فاتح بھائی بات یہ ہے ابن ماجہ بھائی کہ جب بھی ایک موضوع طے ہوتا ہے تو اس موضوع کے تحت بات کرنی ہوتی ہے. یہ اس کو کہتے ہیں اصول مناظرہ, اسی کو مناظرہ کرنا کہتے ہیں, اسی کو بات چیت کرنا چاہتے ہیں. اگر میں ایک بات کر رہا ہوں اور میرا مد مقابل جو ہے وہ دوسری بات کر رہا ہے تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ تم اپنا کٹا پکڑو, میں اپنا کٹا پکڑتا ہوں, چھوڑو جو تم جو کر رہے ہو کرتے رہو, جو میں کر رہا ہوں مجھے کرنے دو. تو یہ اصول ہوتا ہے مناظرے کا. اس اصول کے تحت آپ نے کبھی دیکھا ہے کوئی مناظرہ ہوتا ہوا کہ دنیا اکٹھی ہوئی ہے ایک بندے کے ایک موضوع کو سننے کے لیے, میں وہاں پر دیتا رہوں, بات ہماری ہو رہی ہے جی وفات عیسیٰ پر, تو میں وہاں پر گفتگو شروع کر دوں کہ اللہ ایک ہے, محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو تھے وہ مردے زندہ کرتے تھے, اور حضرت مریم ان کی والدہ تھی. اور دوسرا بندہ کہتا رہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فوت ہو گئے ہیں, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں وہ جنتوں میں چلے گئے ہیں. تو اس طریقے سے بات ہو سکتی ہے؟ آپ مجھے بتائیں ابن ماجہ بھائی, کہ ایک بندے نے ایک موضوع پر رہنا ہی نہیں ہے, اس بندے سے آپ کو کیا توقع ہے کہ وہ بات کرے گا؟ اب ہمارے درمیان موضوع یہ تھا, میں نے ان سے یہ کہا تھا کہ آپ نے اپنا مسلمان ہونا ثابت کرنا ہے, موضوع یہ ہے. اور احمد رضا خان بریلوی صاحب نے جو فتوے دیے ہیں ان فتووں میں انہوں نے صاف کہا ہے کہ یہ سارے فرقے کافر ہیں, اور جو ان کے کفر میں شک کرے وہ بھی کافر ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو ایک کو کافر کہتا ہے, دو بندوں میں جب ایک دوسرے کو کافر کہتا ہے تو وہ کفر دونوں میں سے ایک پر ضرور لوٹے گا, دونوں مسلمان نہیں وہ رہ سکتے. اب آپ اگر احمد رضا خان بریلوی صاحب کو بھی مسلمان سمجھتے ہیں اور دوسروں کو بھی مسلمان سمجھتے ہیں تو احمد رضا خان بریلوی صاحب کے فتوے کے تحت آپ مسلمان نہیں ہیں, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق بھی آپ مسلمان نہیں ہیں. نہ احمد رضا خان کی جی کالو صاحب, آپ سوال آپ نے کیا ابن ماجہ صاحب سے؟ جی اس کا جواب ابن ماجہ صاحب سے میں نے کیا. اب ضیاء صاحب کو بھی موقع دیں. تو دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ وہ پبلک نے فیصلہ کر لینا خود ہی. جی ایک سیکنڈ جی, اگر انہوں نے ابن ماجہ صاحب کو مخاطب کیا ہے تو ایک آدھ منٹ اب ابن ماجہ صاحب کا موقف لیتے آپ کو ہیں. موقع ملے گا, ایسا نہیں کہ آپ کو موقع نہیں دے, موقع ملے گا. علیم بھائی بڑی معذرت کے ساتھ 2 منٹ لینا چاہتا ہوں. یہ ہمارے جو مخالف ہیں یہ 2 باتیں جو ہیں وہ اپنی ڈبیٹ میں بڑی استعمال کرتے ہیں, سوال گندم جواب چنا تے پھس گئی جان شکنجے اندر. ٹھیک ہے جی, یہ ان کے تکیہ کلام ہے جی میں بیلنے وچ گنا. ہاں یہ میوٹ کرو, تہاڈے نال گل نہیں کر رہا میں علیم صاحب نال لگا. ٹھیک ہے جی, یہ 2 باتیں بڑی اپنی ڈبیٹ کے اندر استعمال کرتے ہیں, اور کالو صاحب نے ماشاءاللہ آج ان کی جان بھی شکنجے کے اندر ڈال کے رکھی ہے. ٹھیک ہے نا, اور دوسری بات جو ہے بھی اپنے موقف سے ہٹے نہیں ہیں, اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا کہ یہ اپنی مسلمانی ثابت کریں, اور نہ یہ کر سکیں اور نہ ہی یہ کر سکیں گے. جو میں نے دیکھی ہے جو سوال اٹھ رہا تھا نا, اس قانون صاحب سوال کچھ کر رہے تھے, جواب چڑھا آ رہا سی. اس کے مقابل پر جناب جو فریق مخالف فریق ہے وہ جناب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے فتوے پڑھ کے جو لوگوں نے پڑھے ہوئے ہیں وہ پڑھ کر اونچی آواز میں ہمیں سنانے کی کوشش کر رہے تھے کہ پتہ نہیں مرزا صاحب نے پتہ نہیں کیا کر دیا ہے, اور اپنی مسلمانی ثابت نہیں کر سکے. یہ کہتے جناب کھڑے ہو کے جی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں نبی, میں جو ہے وہ مسلمان ہوں, اور مسلمان کی تعریف بیان فرماتے. ٹھیک ہے نا, انہوں نے کوئی تعریف نہیں بیان کی کہ میں مسلمان ہوں جی, میرا یہ فتویٰ ہے, میں اس فتوے کے ذریعے سے میں مسلمان بنتا ہوں. کوئی بات نہیں, جواب نہ دارت, یہ میرا فکرہ ہے, جیسے پچھلی ڈیبیٹ میں آپ کو نہیں آیا. جزاکم اللہ. بہت شکریہ. اب ضیاء رسول صاحب آپ بول رہے ہیں, اور پھر سیکر صاحب آپ کو بھی 2 منٹ ملیں گے. اور جی میں پھر ضیاء صاحب سے بھی کچھ سوال کرنا چاہوں گا, جیسے کالو صاحب نے ماجہ صاحب سے کی, بلکہ ضیاء صاحب اپنی باری لے لیں. جی جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ. دیکھیں جی, شروع میں طے یہ ہوا تھا کہ ایک بار موقع ملے گا جی علیم سے بول, تو پھر آپ پہلے سوال کر لیں, دوسرا موقع میں آپ کو نہیں دوں گا.
اگر آپ نے کوئی سوال بعد میں کرنا ہے تو وہ پھر میں موقع آپ کو نہیں دوں گا. ایک باری ملے گی 2 منٹ کی دونوں کو. سیکر صاحب آپ سوال کر لیں, میں ایک بار ہی میں ایک سوال کر لیتا ہوں. تھوڑا سا مجھے بھی ٹلٹڈ تجزیہ, تھوڑا سا میرا نیوٹرلٹی کو ٹلٹ میں تھوڑا کرنا چاہوں گا. دیکھیں بات اتنی سی ہے کہ جیسے ابن ماجہ صاحب نے کہا کافر کون ہے ثابت کیا جائے. زیاد صاحب نے بھی یہی بات چھیڑی ہے میرے خیال میں کہ مرزا صاحب نے یہی کہا ہے کہ اگر میری کوئی ایک پیشن گوئی بھی 100 میں سے غلط ہو جائے تو میرے اوپر جو دعویٰ ہے میرا وہ خراب ہے. اب جس کا دعویٰ خراب کو کسی نے مان لیا تو وہ کافر تو ہو گیا. اگر کسی شخص کا دعویٰ ہی ٹھیک نہیں ہے, اس کے مطابق وہ اپنے معیار سیٹ کر رہا ہے اپنے سچے ہونے کا. معذرت کے ساتھ ذکر بھائی آپ کو کافر کی ڈیفینیشن کا ہی نہیں یار پتا. اب دیکھیں یہ دیکھیں میں نہیں بولا بیچ میں, میں بڑی معذرت کے ساتھ میرا آپ کو لغت کا پتہ ہے کہ لغت میں آپ کافر کی کیوں ڈیفینیشن انٹرپٹ کیا کر رہے ہیں؟ ہے, علیم صاحب ان کو روکیں. کذاب کی کیا آئی ہے, کاذب کی کیا آئی ہے. آپ کو بڑی معذرت کے آپ ساتھ کو موقع ملا ہے نا بات کرنے کا, آپ چپ کریں, مائک بند علیم کریں. بھائی میرا ٹائم پھر سے شروع کریں. جی میرا ٹائم پھر سے. اچھا اب آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے سیکر بھائی. آپ ٹھیک ہے, میں یہی بات کر رہا ہوں کہ ضیاء رسول کے اوپر فتوے کالو صاحب نے نہیں سنائے. کالو صاحب نے ان کے جو ان کے بقول ان کے بزرگ ہیں ان کے لوگوں پہ سنائے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ آپ کے بزرگ کہتے ہیں کہ اس کو نہ ماننے والے جو ہیں وہ کافر ہو جاتے ہیں. آپ بتائیں کہ آپ کون سے کافر ہیں. یہی بات ضیاء صاحب نے رکھی ہے کہ بھائی مرزا صاحب کہتے ہیں کہ میری 100 میں سے کوئی ایک پیشن کوئی بھی اگر غلط ہوئی ہے, معیار سیٹ کیا انہوں نے, اس کو نہ ماننے والا جو ہے وہ پھر کیا ہوگا. میں وہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا, میری زبان پہ وہ اچھا نہیں لگتا. تو میں وہی بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ پھر تم اگر ان 100 میں سے ایک بھی ثابت نہیں کرتے تو پھر تم جس کو مان رہے ہو اس نے خود معیار یہ سیٹ کیا ہے کہ میں جو ہوں میرا دعویٰ ہی غلط ہے. غلط دعوے کو ماننے والا کافر ہو جاتا ہے. اگر مسلمان کی تعریف یہ ہے, میں اگر اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا مانتا ہوں, ان پہ ایمان لے کے آتا ہوں, نبی آخر الزمان کو مانتا ہوں, تو اس کا مطلب ہے میں ایک سچے پہ ایمان لے کے آؤں, سینہ ٹھوک کے پکا ٹھکا مسلمان ہوں. اگر میں کسی غلط آدمی کو مان لیتا ہوں تو پکا ٹھکا کافر ہو جاؤں گا. یہ ہے میرا سوال. اب ضیاء صاحب باری لے لیں. بہت شکریہ. اچھا ضیاء صاحب آپ کے پاس بھی 2 منٹ کا ٹائم ہے اور اپنی بات اپنے 2 منٹ کے اندر کمپلیٹ کرنی ہے. جی جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ. سیکر صاحب نے میری آدھی بات تو خود ہی کر دی ہے, مجھے اب وہ دوبارہ دہرانے کی ضرورت نہیں, انہوں نے بیان کر دیا ہے. کالوں صاحب جو بار بار کہہ رہے ہیں جی اپنا کٹا تو ادھر کا کٹا, تو آپ اپنا کٹا کھول لیں. اب آپ کے کٹے پہ میں بات کر لیتا ہوں. ادھر طے ہوا تھا پہلے کہ ایک ٹاپک ان کا ہوگا ایک میرا ہوگا. میں نے کہا تھا پہلے میرا ٹاپک رکھا جائے, لیکن آپ لوگوں نے میری بات نہیں مانی. اپنے ساتھی کو دیا ٹائم کہ جی وہ اپنا ٹاپک پہلے ڈیسائیڈ کر لے. اس نے کیا, میں نے بات کی. اب ایمانداری اور دیانت کا تقاضا یہ ہے کہ دوسرا ٹاپک میرا لیا جائے, اس پہ بات کی جائے. باقی رہی بات کہ میں نے کیا کیا, ابن ماجہ صاحب کمنٹ دے رہے تھے, وہ سننے والوں نے بخوبی سن لیا ہے. میں نے آپ کے سامنے مرزا صاحب کا ہی معیار رکھا, مرزا صاحب کی ہی پیشگوئی رکھی, پھر خدا کا فیصلہ پڑھ کے سنایا ہے. ابن ماجہ صاحب کہہ رہے تھے جی وہ کسی کی بات دوسروں کی بات پڑھ کے سناتے رہے. یہ مرزا صاحب کی اپنی کتاب میں لکھا ہوا پڑھ کے میں نے سنایا ہے. کتابیں بھی پڑھ لیا کرے مرزا صاحب کی, انہوں نے خود یہ باتیں جو میں نے پڑھ کے سنائی اپنی کتاب میں خود لکھی ہوئی ہیں, وہ پڑھ کے سنائی ہے. اور کہا ہے کہ یہ اس مخالف نے میری نسبت پیش گوئی کی ہے کہ یہ کذاب ہے, مفتری ہے, اور 3 سال میں یہ اس دنیا سے چلا جائے گا, فوت ہو جائے گا, مر جائے گا. وہ کہتا ہے کہ میرے مخالف نے کہا جی مجھے خدا نے الہام کر کے بتایا ہے, تو اس کا الہام تو سچا ہو گیا. پھر مرزا صاحب نے دعا کی ہے کہ کاذب اور صادق کے درمیان میں اے میرے رب فیصلہ کر دے, تو خدا نے فیصلہ فرما دیا. 3 سال کے عرصے کے اندر مرزا صاحب گئے تو خدا نے تو فیصلہ کر دیا. میں نے تو ثابت کر دیا کہ مرزا صاحب بھی نہیں تھے سچے, انہوں نے خود خدا سے فیصلہ چاہا, خدا نے فیصلہ کر دیا. دوسری, مرزا صاحب کے اپنے معیار کے مطابق بھی وہ سچے نہیں نکلے, ان کی پیشگوئی نہیں سچی نکلی. تو میں نے تو دونوں باتیں ثابت کر دی ہیں. اب آپ بیٹھ کے جو مرضی تبصرہ کرتے رہے, مجھے اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. مجھے صرف نیکسٹ جو ہے دیانتداری کا مظاہرہ کریں, نیکسٹ میرا ٹاپک ہے, اس پہ جس نے بات کرنی ہے آ کر لے جی. مائک اپنا میوٹ کر دیں اب آپ. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ صرف آپ بولیں گے. پہلا جو 2 ٹاپکس شروع میں آئے تھے ان میں سے ایک ہم نے ڈسکس کیا. اب اگلی دفعہ کالو صاحب یا ابن ماجہ صاحب کی کسی طرح بات کروائی جائے, یا بلکہ ابن ماجہ اور کالو صاحب آپ خود ہی بتا دیں اب کون بات کرنا چاہے گا. اگر کرنا چاہتے ہیں تو ہم طے کر لیں کہ ابن ماجہ صاحب نے بات کرنی ہے یا کالو صاحب نے, تو پھر اس کے بعد اگلی بات. علیم بھائی, ابن ماجہ بھائی, اگر تو انہوں نے پہلی بار ٹاپک کے ریلیٹڈ ہی بات کی ہے, جو ٹاپک تھا اسی پر رہتے ہوئے اگر انہوں نے بات کی ہے, ٹھیک ہے, ان کی بات مان لی جائے گی. لیکن یہ میں دیتا ہوں کالو صاحب میں ایک منٹ میں بتاتا ہوں. یہ جناب ایک کہانیاں کراندے نے,
एक मिनट जरा ठहर जाओ जी। अपना सीकर भाई ते ज़ियाद साहब जरा मैनूं काफर दी डेफिनेशन कर दो जरा लोगों दे हिसाब नाल काफर किहनूं कहंदे ने। कर रही वो जवाब जी काफर सीकर भाई, काफर अहमदियों को किसे कहते हैं, काफर अहमदियों को कादियानियों को कहते हैं। हेलो ओ यार ये हालत है इनकी, इनको इब्ने काफर माजा की भाई डेफिनेशन का ही नहीं पता। मैं कर देना इब्ने माजा भाई ਤੁਸੀਂ ਲਸਾनुल हरब खोल लोगे जी जी ਤੁਸੀਂ करें जी कामूस करें। खोल लोगे सुन लो मेरी ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਇਨਕਾਰ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕਾਫਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦੇਖੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਪਾਣੀ 'ਚ ਮਦਾਨੀ ਪਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹੁਣ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਅਗਲਾ और ਟੌਪਿਕ सारे ਤੇ सीकर आओ भाई आप दो मौजू हैं अलग अलग, दो मौजू अलग अलग हैं, ठीक है जी। अगली गल चलाओ आपको समझ लग गई है, एक मिनट, आपको समझ लग जाएगी लेकिन इसको नहीं समझ लगनी। अब एक सीकर मिनट साहब ठीक है और ना? इब्ने माजा साहब बात करेंगे चले जी और मैं फिर एक मिनट बोलेगा। चले मैं माजा भाई मुझे जरा बताया काफिर की डेफिनेशन क्या है जो आपने हदीस पढ़ के सुनाई कालू ने कि जो कुफर की बात करता है किसी पे अगर वो कुफर उसमें नहीं पाया जाता तो कुफर लौट के उस पे आता है आप एग्री करते हैं इससे हाँ तो इनकार ही है ना, ठीक है जो इसका इनकार उसने किया है किसी बात का, हाँ ठीक है हाँ ना, उसका कुफर वापस आ जाएगा उसके ऊपर, उसके बाद अगर क्योंकि उसमें वो उसने कुफर नहीं इनकार पाया किया है। जाता हाँ तो नहीं पाया जाता ना। और वो दार इस्लाम से काफर की फारिग तो हो जाता सिंपल डेफिनेशन है ना, इनकार करना। अगर इनकार कोई अल्लाह करना ताला का इनकार, अल्लाह ताला को नहीं मानता तो अल्लाह ताला का इनकार ही है, और अल्लाह ताला के वो रसूल कुफर को कर नहीं रहा है। मानता दार इस्लाम से कैसे फारिग तो होता है अल्लाह ताला का, अल्लाह के नबी का इनकारी है। हाँ अगर कोई शख्स ये कहता है क्या नबी तेरी ये जो पेश गोई है तेरी सच्ची नहीं हुई, ठीक है जी, तू कज़ाब है, झूठा है। झूठा की डेफिनेशन और होती है ठहर और जाए काफर की डेफिनेशन और होती है। ठहर जाए मेरी एक मिनट बात एक मिनट एक मिनट ठहरें, मुझे बात, यहाँ तो मुझे बात कंप्लीट कर रहे थे, यहाँ तो चलें पूछिए आप ना, कर लें फिर ठीक मुझे है जी। कर लें जी कर लें हाँ जी, मेरा बात ख्याल यह है कि दो बात अजीम दो भाई प्राय में हो रही है। फतेह भाई एक सेकंड 2-2 मिनट काउंट कर लें जी प्लीज जी ताकि झगड़ा रहे ही ना दोनों तरफ दयानतदारी से और फिर ये के अखलाक से बात हो। जरूर असल में जरूर दोनों मेच्योर लोग हैं, सीकर साहब और इब्ने इब्ने माजा साहब, और मैं हाँ चाहता हूँ उसके कि बावजूद टाइमिंग रख लेना बेहतर रहेगा। अच्छा जी अगर तो ऐसे है तो फिर तो ये ठीक है। अब जी इब्ने माजा साहब 2 मिनट काफी है, 1 मिनट में एक मिनट का बात करना चाहेंगे? नहीं एक मिनट भी दे दें, इनफ है, कोई बात नहीं ऐसी। मेरे तो ख्याल है कि बात आप यह है, खुद ही फैसला करके बात कर सकते हैं, लेकिन टाइम स्टार्ट है आपका। सर बात यह है कि काफर की डेफिनेशन भी अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बयान फरमा दी है, कुल या अय्युहल काफिरून कह के, ठीक है जी। और वो काफिरों की डेफिनेशन अल्लाह ताला ने क्या बयान फरमा दी है कि जो इबादत नहीं करते, जो इबादत का इनकार करते हैं, ठीक है जी, अल्लाह की इबादत नहीं, उनको भी कुफर के जुमरे में अल्लाह ताला ने शामिल कर दिया है। काफर की सिर्फ सिंपल डेफिनेशन ये है कि इनकार करना, ठीक है जी। हाँ जहाँ पे अल्लाह ताला ने कज़ाब का लफ्ज भी अल्लाह ने कुरान में इस्तेमाल फरमाया है, और कज़ाब के मुतालिक अल्लाह ताला बयान फरमाता है कि कज़ाब कहते हैं झूठ बोलने वाले को। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है कि एक शख्स जब सच बोलता है और सच्चाई पर कायम रहता है तो अल्लाह ताला के यहाँ सादक लिखा जाएगा, और एक शख्स जब वो झूठ बोलता है और वो झूठ के ऊपर अमल दरामद करता रहेगा और झूठ को बहुत छोड़ेगा शुक्रिया, नहीं, वो अल्लाह बहुत ताला के शुक्रिया यहाँ आपका कज़ाब लिखा इब्ने माजा जाएगा। साहब, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। सीकर साहब माइक खोलिए, 1 मिनट आपके जी पास है। जी बहुत शुक्रिया जी बहुत शुक्रिया। मैं दुआ करता हूं और इस बात पे अफसोस करता हूं कि काश हकीम नूरुद्दीन साहब के बाद इब्ने माजा भाई बनते खलीफा सानी, माजरत के साथ, क्योंकि इब्ने माजा भाई की जो काफिर की डेफिनेशन है मुझे बहुत पसंद आई है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कुफर को जिस तरह बयान किया, जो अल्लाह को नहीं मानता, जो मुसलमान अल्लाह को मानता है, जो मुसलमान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ता है, उनको इनके खलीफा सानी ने कहा कि जो हमारा इनकार करता है वो पक्का पक्का काफिर नहीं, दारा इस्लाम से भी फारिग है। अगर कुफर का मतलब सिर्फ और सिर्फ इनकार करना होता तो दारा इस्लाम से फारिग क्यों किया भाई? वो क्यों फारिग किया? वो तो अल्लाह को भी मानते थे, वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानते थे, नबी आखिर ज़मान को भी मानते थे, दारा इस्लाम से कैसे फारिग कर दिया उसको? काफिर और दारा इस्लाम का फारिग होना इकट्ठा जोड़ दिया। तो मैं यही कहूंगा कि कुछ अपने भी अदाओं पे गौर करें, हम करेंगे तो शिकवा होगा। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया। इब्ने माजा साहब माइक खोलें। सीकर भाई वैसे झूठ बोलते हैं कालू साहब प्लीज, कालू साहब एक मिनट कालू साहब प्लीज, इब्ने माजा साहब बोले आप। ये जो ये 10 सीकर सेकंड साहब जी जवाब दे रहे 10 हैं कि सेकंड बात की दलील का, जो मैंने कुरान से बात की है ये जवाब दे रहे हैं जनाब हज़रत मसीह खलीफातुल मसीह अव्वल की जनाब वो तहरीर पेश करके। कुरान से जवाब इनको आता नहीं, ना इनको ये पता है कि इनके जो हाथों की लिखी हुई मुंजद हैं, बहरुल मुहीत है जनाब, अकरबुल मुवारद है,
वो इन्होंने कभी पढ़ी नहीं है, क्योंकि इनको शौक नहीं पैदा हुआ। ये इन्होंने सिर्फ पढ़ी है हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की किताबें, और वो भी सिर्फ इतराज करने के लिए, या खुलफा की किताबें इतराज करने के लिए। जनाब अजीब बात है, मैं ये कह रहा हूँ काफर का मतलब होता है इनकार करना। तो आप लोग हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का इनकार कर रहे हैं, तो काफर कौन हुए? इनकार करने वाले कौन हुए? आप लोग। हम तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नबी मानते हैं, खातमुन नबीयीन मानते हैं, और उसके अलावा हम हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को भी मानते हैं, ठीक है ना। हम तो मानने वाले हैं, इनकार करने वाले नहीं है। इनकार करने वाले तो आप हैं। और पहली दूसरी बात ये ऐसी कि साहब आपने जमाते अहमदिया का मौक़िफ़ पूरा पढ़ा नहीं है। आप आधी बात पढ़ के तो यहाँ पर आके पेश करते हैं, और अगली आधी बात हम आपको पढ़ाते हैं। आपके उलमा ने हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम पर कुफर के फतवे पहले लगाए हैं, और अभी कालू साहब ने यहाँ पे एक हदीस लगाई थी, ठीक है जी। बहुत शुक्रिया साहब, 1 मिनट और 20 सेकंड में जवाब दे सकते जी ठीक हो गया जी। मैं कुरान से ही बात कर रहा हूं, तो अगर कुरान मजीद में ये लिखा हुआ है कि मसीह मौत का इनकार करने वाला काफिर होता है, तो फिर तो मैं कुरान से बात कर लेता। अगर कुरान मजीद में काफिर की डेफिनेशन इनकार है उसके रसूल का, अल्लाह के पैगंबरों का, खुदा का इनकार करने वालों को काफिर लिखा हुआ है, तो मैं तो खुदा के पैगंबर को भी सब पैगंबरों को मानता हूं, खुदा के आखिरी रसूल को भी मानता हूं, अल्लाह पे भी ईमान रखता हूं, पक्का ठक्का ईमान रखता हूं। तो मुझे किसी ने काफिर और दार इस्लाम से फारिग कैसे किया? क्या आप ये मानते हैं कि आपके मुस्लिम मऊद जो थे उनको भी कुरान मजीद की समझ नहीं थी? क्या उनको नहीं पता था कुरान मजीद में काफिर का क्या मतलब बना है? उसने फिर बाकी मुसलमानों को दार इस्लाम से फारिग कैसे कर दिया? क्या उनके सामने काफिर की डेफिनेशन नहीं थी? वो कहते हैं मसीह मऊद के काफिर, दार इस्लाम से फारिग क्यों लिखा? तो मैं कहूंगा आखिरी बात में, कालू साहब ने मुझे कहा झूठ बोल दिया तनु शर्म नहीं आती। यही इबारत कालू को मैंने 20 दिन या महीना पहले पेश की थी, तो मैंने कहा तू क्या समझते हो? कालू ने कहा मैं भी आपको पक्का पक्का काफिर समझता हूं। जज़ाकल्लाह। ਵੇਖੋ साहब आप बोलना चाहेंगे? ਹਾਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲਮ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕਾਫਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਹੋ ਹੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣ ਡਿਆ ਦੂੰ ਤੂੰ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲਮ ਦੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਫਰ ਦਾ ਫਤਵਾ ਦਿੰਦਾ ਨਾ, ਤੇ ਉਹ ਫਤਵਾ ਵਾਪਸ ਲੌਟ ਕੇ ਆਏਗਾ। ਉਹ ਕੁਫਰ ਦੀ ਗੱਲ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਖਾਨ ਬਰੇਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਰੇ ਕਾਫਰ ਨੇ, ਪੱਕੇ ਕਾਫਰ ਨੇ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁਫਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕ ਕਰੇ ਉਹ ਵੀ ਕਾਫਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹੀ ਤੇ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਡਿਆ। ਕਰੋ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲਮ ਦੀ ਗੱਲ ਦਾ